بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. يا فتاح، يا فتاح، يا عليم. अच्छा जी। आयत नंबर 158 से शुरू कर रहे हैं। तो सूरतुल आराफ चल रही है ना हमारी। अच्छा जी। ये वाली जो आयत है, कुल या अय्युहन्नासु इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीअन अल्लज़ी लहू मुल्कुस समावाति वल अर्द। यहाँ पर जैसे कि हमने पिछली आखिरी आयत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की फजीलत के मुतालिक पढ़ा था। ठीक है, जैसे कि अल्लाह ताला ने आयत के अंदर फरमाया कि ये जो उम्मत है ना, ये मुअतदल है और हिदायत पर है बहुत ज्यादा, और आखिरी उम्मत है। ठीक है, उसी से रिलेटेड ये वाली आयत है कि यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को अल्लाह ताला बयान कर रहे हैं। किस तरीके से? जमीअन लज़ी लहू मुल्कुस समावाति वल अर्ज़, कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसकी तरफ रसूल बनाकर भेजा? जमीआ, तुम सब की तरफ। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो नबी आए हैं, आपके जमाने से लेकर कयामत तक आने वाले जितने भी जमाने हैं, जितनी भी कौमें, जितने भी लोग, जितनी भी उम्मतें, जो भी आएगा, उन सब के लिए कौन नबी कहलाए जाएंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब कयामत तक हर एक के पास अगर क्या कहते हैं, फलाह पाने का कोई मकसद है, कोई वजह है, तो वो सिर्फ और सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इकरार करना है। ठीक है, कुल आप कह दीजिए, या अय्युहन नासु, ए लोगो। यहाँ पर तमाम लोगों को मुखातिब किया, ना ही ईमान वालों को मखसूस किया, ना कुरैश वालों को मखसूस किया, ना ही यहूद और नसारा में से किसी को मखसूस किया। ठीक है, यहाँ पर तमाम लोग हैं। इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम, मैं क्या हूँ? बेशक मैं अल्लाह का रसूल हूँ। इलेकुम, तुम्हारी तरफ, जमीआ, तुम सब की तरफ। ठीक है, तुम सब की तरफ मैं क्या, अल्लाह का रसूल बनाकर भेजा गया हूँ। अब अल्लाह कौन है? किसका रसूल? किसकी? यानी मैं रसूल हूँ, तो जिसका रसूल बनाया जा रहा है उसकी आगे फजीलत बयान हो रही है, अल्लाह ताला की शान बयान हो रही है, कि उस अल्लाह का रसूल अल्लज़ी लहू मुल्कु समावाति वल अर्ज़, जिसके लिए आसमान और जमीन की बादशाहत है। ला इलाहा इल्लाहु, उसके सिवा तो कोई माबूद ही नहीं है। और उसकी एक और सिफत कौन सी है? युहयी, वो जिंदा करता है। और दूसरी सिफत, व युमीत, वो ही मारता है। जिंदगी और मौत पर कादिर कौन है? अल्लाह। फ़आमिनू, बस तुम ईमान ले आओ, बिल्लाही, अल्लाह पर भी, व रसूल ही, और उसके रसूल पर भी। कौन सा रसूल? नबील उम्मी, जो क्या है? एक उम्मी नबी है, उस पर तुम्हारा ईमान लाना क्या है? जरूरी है। अल्लज़ी युमिनु बिल्लाही, और वो नबी उम्मी कौन है? जो अल्लाह पर ईमान रखता है। वह कलिमातिही, और उसकी कलिमात पर भी, यानी अल्लाह ताला की जो बातें हैं उस पर भी ईमान रखता है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हो रही है। वत्तबिऊहु, अब तुम क्या करो? उस नबी उम्मी की क्या करो? पैरवी करो। लअल्लकुम तहतदून, ताकि तुम हिदायत पा जाओ, यानी तुम्हारे जिम्मे भी क्या हो जाए? अल्लाह ताला की तरफ से हिदायत आ जाए। वमिन कौमी मूसा, और कौम मूसा में से, यानी मूसा अलैहिस्सलाम की कौम में से, उम्मतुन, एक ऐसी कौम थी जो क्या करती थी? यहदून बिल हक़, जो हक बात की हिदायत यानी हक बात को मानती थी। ठीक है, जो क्या करती थी? हक बात को मानते हुए चलती थी। वो भी ही यादिलून, और वो उसी पर क्या, अदलो इंसाफ के साथ कायम थी। यानी ये है कि जो मूसा अलैहिस्सलाम की तालीमात वगैरह जो भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम लेकर आए, उसमें से जो हक था, ठीक है, जो हक बात थी, उस पर उन्होंने अपने आप को रखा, और एतदाल के साथ रखा। ठीक है, दूसरे बनी इसराइलों की तरह जिस तरीके से बाकी कौम थी, उस तरीके से इन्होंने अपने आप को क्या किया? अल्लाह ताला की सरकशी पर नहीं लगाया। ठीक है, तो वो भी ही यादिलून, उनमें से बाज लोग, वो कौम जो थी वो क्या करती थी? अदल और इंसाफ के साथ पेश आती थी। तो ये कौन सी कौम थी? जब क्या हुआ था कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो है, यानी जब मूसा अलैहिस्सलाम इनको लेकर, बनी इसराइल को लेकर वहां से निकले थे, और फिर इन्होंने अपने खाने पीने की जगह और ये सारी बस्ती वगैरह मांगी थी, तो उस वक्त क्या था? जब जिहाद का हुक्म भी हुआ था बनी इसराइल के, सॉरी,
بنی اسرائیل کو جو جہاد کا حکم ہوا تھا کہ فلسطین میں جا کر تم کیا کرو، جنگ کرو اور یہ وہ سب کچھ، بیت المقدس آزاد کراؤ، تو اس وقت ان میں سے ایک قوم جو تھی وہ کیا تھی، ہدایت پر تھی، اور ان کے متعلق آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو، انہوں نے دعا کی تھی کہ اللہ ہمیں باقی بنی اسرائیل سے کیا کر دیجئے، جدا کر دیجئے، ہم ان کے ساتھ کیا ہے نہیں رہ سکتے، کہ کہیں ان کے اوپر ان کی سرکشیوں کی وجہ سے کیا ہے عذاب آئے تو اس میں ہم بھی کیا ہو جائیں، شامل ہو جائیں، ٹھیک ہے۔ تو پھر انہوں نے اس طریقے سے کیا کی تھی، دعا کی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے اس دعا کے صدقے ان کو ان سے بچا لیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے زمین میں ایک سرنگ بنا دی تھی، اور وہ اس کے اندر 1.5 سال تک چلتے رہے تھے، اور پھر وہ ایک ایسے چلتے چلتے، وہ کہا جاتا ہے کہ چین کی ایک بستی میں جا کر یہ لوگ رہ گئے تھے، اور وہیں پر انہوں نے دیکھا تھا کہ وہاں کے جو لوگ ہیں وہ لوگ بھی کیا کرتے ہیں، اللہ کی عبادت کرنے والے ہیں، اور اس طریقے سے تو یہ بھی اپنی عبادت پر، اپنے ہی دین پر قائم رہے تھے۔ تو وہ ومن قوم موسیٰ امۃ یہدون، ہم نے بنی اسرائیل کے جتنے بھی واقعات پڑھے، جتنی بھی باتیں پڑھی، سب کے اندر یہی، موسیٰ علیہ السلام کی قوم بڑی نافرمان تھی، انہوں نے یہ کیا، انہوں نے وہ کیا، سرکشی کی، ان پر عذاب آیا، یہ ساری چیزیں۔ اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے تسلی کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دینے کے لیے کہ موسیٰ کی قوم بھلے بہت سرکش تھی، سب کچھ تھا، لیکن اس میں سے ایک قوم تھی جو کیا تھی، ہدایت پر تھی، ایسے ہی امت محمدیہ میں سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک امت کیا ہوگی، قیامت تک ہدایت پر رہے گی۔ اس کے متعلق بہت ساری احادیثیں آتی ہیں۔ اب کیا ہوا آگے، وقطعناہم، بس ہم نے ان کو جدا کر دیا، توڑ دیا، الگ الگ کر دیا، کس طریقے سے، اثنتئی عشرۃ اسباطا امما، ہم نے ان کو 12 امتوں میں، 12 گروہ کہا جائے، 12 قبیلے کہا جائے، ان میں ہم نے کیا کر دیا، ان کو جدا جدا کر دیا، 12 قبیلے بنا دیا۔ وہ اوحینا الی موسیٰ، اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی کی کہ اذ استسقاہ قومہ، جب آپ کی قوم کیا کرے، جب ان کی قوم نے ان سے پانی مانگا تھا، اس وقت ہم نے موسیٰ کو وحی کی تھی کیا، ان اضرب بعصاک الحجر، کہ تم کیا کرو، اپنی جو لاٹھی ہے نا، بعصاک، آپ کی جو لاٹھی ہے اس کو پتھر پر ماری ہے، کیوں، اس سے کیا ہوگا، فانبجست منہ اثنتا عشرۃ عینا، کہ اس سے پھر آپ کی کیا کہتے ہیں، لاٹھی لگنے کے سبب اس پتھر سے کیا ہو جائے گا، 12 چشمے پھوٹ پڑیں گے، فانبجست، پھوٹ پڑیں گے اس میں سے 12 چشمے، ہر ایک گروہ کو جو ہم نے 12 میں تقسیم کیا تھا، ہر ایک کا اپنا اپنا چشمہ ہو جائے گا۔ قد علم، تحقیق جان لیا، کل اناس مشربہم، ہر ایک انسان نے اس میں سے اپنے پینے کی جگہ کو، مشربہم اپنے پینے کی جگہ سے، کہ ان کا کون سا کنواں ہے، کون سا چشمہ ان کا ہے۔ وظللنا علیہم الغمام، اور ہم نے سایہ کیا ان پر بادلوں کا۔ وانزلنا علیہم المن والسلوى، اور ہم نے اتارا ان پر من اور سلوہ، ٹھیک ہے۔ یہ ساری نعمتوں کا تذکرہ ہم تفصیل سے پیچھے پڑھ چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو کلوا من طیبات ما رزقناکم، کھاؤ پاکیزہ چیزوں میں سے، ما رزقناکم، جو تمہیں ہم نے رزق دیا ہے۔ یہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو من و سلوہ دیا، انہوں نے اس کا انکار کیا۔ من و سلوہ دینے کا مقصد کیا تھا کہ تم کیا کرو، اچھی اور پاکیزہ چیزیں کھاؤ، لیکن جب ان سے یہ بھی برداشت نہ ہوا تو پھر انہوں نے دنیاوی چیزیں مانگی، اور اللہ نے ان کو دنیاوی چیزوں کے سبب کیا دیا، پھر وہی نعمتیں ان کو دی، اور پھر اس میں سے بھی اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے پاکیزہ چیزوں کا ہی حکم دیا تھا، یہ نہیں کہا تھا کہ کچھ بھی آ جائے، جو بھی آ جائے، جیسا بھی ہو، وہ سرکشی کے طور پر تم کھاتے چلے جاؤ، لیکن اس وقت بھی یہی حکم تھا، من طیبات ما رزقناکم، زمینی چیزیں کھاتے ہو تب بھی تم اپنی پاکیزہ چیزیں ہی کھانا، حلال ہی کھانا۔ لیکن کیا ہوا، وما ظلمونا، اور لیکن ہم نے ظلم نہیں کیا ان پر، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے ظلم نہیں کیا تھا، ہم نے تو ان کو کیا کیا، من و سلوہ دیا، بادلوں کا سایہ کیا، ان پر اتنی اتنی جو ہے رحمتوں کا نزول کیا، لیکن ولیکن كانوا انفسهم یظلمون، اور لیکن وہ اپنی ہی جانوں پر خود ظلم کرتے تھے، بیجا سوالات، بیجا چیزیں مانگنا، ٹھیک ہے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ، اب یہ کیا ہے، جب انہوں نے بستی مانگی تھی، اس وقت کی آیت کے اس وقت کے واقعے کے متعلق یہ آیت ہے۔ آپ لوگوں کو تو سارا واقعہ الحمدللہ آپ لوگوں نے پڑھ لیا بنی اسرائیل میں، اور سوری سورۃ البقرہ میں، اور اسی طریقے سے ابھی پچھلی سورت میں بھی ہم نے پڑھا نا، 8ویں پارے میں، وَلَوْ أَنَّنَا میں بھی ہم نے پڑھا پورا تفصیل سے واقعہ، تو ہم آیت کا ترجمہ ہی دیکھتے چلے جائیں گے کیونکہ واقعی سے تو ہم سب باخبر ہیں۔ تو وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا، جب ان سے کہا گیا کہ ٹھہر جاؤ، هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ، اس بستی میں، یعنی اس بستی میں رہو جو بستی انہوں نے مانگی تھی، وَكُلُوا مِنْهَا، اور کھاؤ اس میں سے، حَيْثُ شِئْتُمْ، جہاں سے تم چاہو، پوری زمین ہم نے تمہارے لیے کیا کر دی ہے، مسخر کر دی ہے، کہ تم اس میں کھیتی وغیرہ، اناج وغیرہ اپنا اگاؤ اور کھاؤ۔ وَقُولُوا حِطَّةٌ، اور کہو کہ حِطَّہ، ہمیں بخش دیجئے، بخش دیجئے، اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگو، کیوں، کیونکہ تم نے اپنے منہ سے خود اللہ تعالیٰ کی نعمت کا انکار کرتے ہوئے
दुनियावी नेमत मांगी है। वदखुलुल बाब सुज्जदा, और जब दरवाजे से दाखिल हो तो सजदा करो और कहो कि नगफिर लकुम, यानी जब तुम हित्ता कहोगे तो फिर सजदा करते हुए जाओगे तो हम क्या करेंगे, नगफिर लकुम, हम तुम्हें माफ कर देंगे, खतायाकुम, तुम्हारी गलतियों को माफ कर देंगे, सनजीदुल मुहसिनीन, अन करीब हम क्या करते हैं, इसी तरीके से बदला देते हैं एहसान करने वालों को, अच्छे काम करने वालों को। लेकिन फिर क्या हुआ, जब उनसे कहा हित्ता कहो, आगे उन्होंने क्या कहा, फबद्दल अल्लज़ीना ज़लमू, बस उन्होंने बदल दिया, क्या बदल दिया उन्होंने, अल्लज़ीना ज़लमू मिनहुम, किन लोगों ने, जिन्होंने अपने ऊपर उनमें से जुल्म किया था ना, यानी जो जालिम लोग थे उन्होंने ही ऐसा किया, कौलन, उस बात को बदल दिया, गय्युल्लज़ी क़ील लहुम, उस बात से जो उनसे नहीं कही गई थी, यानी जो कही गई थी वो तो नहीं कही, लेकिन अपनी तरफ से जो बात नहीं कही गई वो उन्होंने कहना शुरू कर दिया। फ़अरसलना अलैहिम रिज्ज़म मिनस समा, बस हमने उनके ऊपर क्या कर दिया, आसमान से रिज्जा, अजाब को नाजिल कर दिया, ताकि वो क्या करें, अपने इस कौल को बदलने के सबब, बिमा कानू यज़लिमून, जो उन्होंने जुल्म किया ना, उस जुल्म की वजह से हमने उन पर अजाब नाजिल कर दिया। वस्अलहुम, और आप उनसे सवाल करिए, अनिल क़रियति, बस्ती के बारे में, ठीक है, आप उनसे सवाल करें बस्ती के बारे में, अल्लती कानत हादिरतल बहर, वो बस्ती जो उनकी बाहर यानी समंदर के बराबर में थी, यानी समंदर के किनारे उनकी जो बस्ती थी, उसके मुतालिक उनसे सवाल करें, उस दिन उन्होंने क्या किया था। इद यादून फिस्सब्ती, जब वह हद से तजावुज करते थे हफ्ते के दिन वाले मामले में, यानी हफ्ते के दिन उन्हें कहा था मछली शिकार नहीं करनी, लेकिन उन्होंने फिर भी शिकार की थी। तो वही अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये जो कहते हैं ना कि हम तो हिदायत पर हैं, हम तो ठीक हैं, यहूद और नसारा आपसे आकर ये कहते हैं, तो आप जाइए उनसे सवाल करें उस बस्ती के बारे में जो समंदर के बराबर में थी। इद यादूना फी सब्ती, जब वो हफ्ते के दिन के बारे में क्या कर रहे थे, यादूना, हद से तजावुज कर रहे थे, जब उनसे कहा कि नहीं करना शिकार, लेकिन फिर भी वो शिकार कर रहे थे। इस ततीहिम हितानुहुम, क्या करती थी, जब आती थी उनके पास हितानुहुम, उनकी मछलियां, यानी हफ्ते वाले दिन वो शिकार नहीं करते थे, लेकिन अल्लाह ताला उनको आजमाने के लिए क्या करते थे, पानी के ऊपर ऊपर मोटी और अच्छी सी खूबसूरत सी बड़ी बड़ी मछलियां पानी के ऊपर ले आते थे। यौम सब्तिहिम शुर्रा, हफ्ते वाले दिन, उनके हफ्ते वाले दिन उनकी जो मछलियां थी क्या करती थी, शुर्रा, सर उठाती थी ऊपर ऊपर, ताकि इनको नजर आए, इनका दिल ललचाए, ये नाफरमानी पर आते हैं कि नहीं आते। वो यौम ला यस्बितून, और ये हफ्ते वाले दिन तो शुरू असर उठा लेती थी, लेकिन वो ये उमा, और वो दिन जिस दिन उनको क्या करना होता था, हफ्ते का दिन नहीं होता था ना, ला यस्बितून, हफ्ते का दिन नहीं होता था, तो ला तातीहिम, नहीं आती थी, फिर उन्हें ढूंढना पड़ता था, घंटों शिकार अपना जाल अपना बिछा कर रखना पड़ता था, फिर कोई मछली शिकार के लिए उनके जाल में फंसती थी। तो अल्लाह ताला ने ये उनको आजमाया, कज़ालिक, इसी तरीके से हम क्या करते हैं, इसी तरीके से नबलूहुम, हम उनको आजमाते थे, बिमा कानू यफसुकून, इस वजह से कि वो फिस्क करते थे, गुनाह करते थे ना, अल्लाह ताला की नाफरमानी करते थे, उस नाफरमानी के सबब अल्लाह ताला ने उन्हें क्या किया, ये आजमाया कि हफ्ते के दिन मछलियां ऊपर ऊपर तैर रही हैं, सामने नजर आ रही हैं कि दिल ललचाए और ये लोग शिकार कर लें, लेकिन बाकी दिन में उन्हें घंटों बैठना पड़े और इंतजार करना पड़े। व इद क़ालत उम्मतुम मिनहुम, और जब कहा उनमें से एक गुरु ने, एक जमात ने कहा, लिम तईदून कौमन इल्लाहु मुहलिकुहुम, कि उनमें से एक जमात ने कहा, लिमा ताइज़ून कौमा, कि तुम क्यों ऐसी कौम को नसीहतें करते हो, अल्लाह मुहलिकुहुम, जिनको अल्लाह हलाक करने वाला है, औ मुअज़्ज़िबुहुम, या उनको अजाब देने वाला है अल्लाह ताला, ऐसा अजाब, अजाबन शदीदा, जो बहुत सख्त अजाब है। ये क्या हुआ था हफ्ते वाले दिन के मुतालिक, और वो आधे लोग अलग हो गए थे, आधे अलग हो गए थे, और उन्होंने उनसे कहा था कि तुम क्या करो, एहतियात करो, ना करो, ऐसी नाफरमानी ना करो, हफ्ते वाले दिन शिकार ना करो, लेकिन उन्होंने फिर भी नहीं बात मानी। तो उनमें से एक ने दूसरे से कहा, उस कौम ने कहा कि तुम क्यों इनको कर रहे हो, मतलब क्यों हिदायत की तरफ बुला रहे हो, क्यों ही नसीहत कर रहे हो, छोड़ दो इनको, तो अल्लाह ने हलाक करना है, क्यों, क्योंकि इन्होंने नाफरमानी की है। वो देखते आए थे कि जब भी बनी इसराइल क्या करते थे, किसी मुतालिक नाफरमानी करते थे तो फौरन अजाब आता था। तो यही फरमाया, अल्लाह मुहलिकुम औ युअज़्ज़िबुहुम अज़ाबन शदीदा, अल्लाह उन्हें हलाक भी करेगा और उनको अजाब भी देगा, तो आप उनको नसीहत ना करो। कौलू, तो उन्होंने कहा कि माज़िरतन इला रब्बिकुम, कि हम उन्हें क्यों समझाते हैं, ताकि तुम्हारे रब की तरफ क्या हो जाए, माजरत पेश हो जाए, इसलिए कि जब कयामत के दिन अल्लाह ताला हमसे पूछे कि इन्होंने नाफरमानी की थी, तुम तो हिदायत पर थे, तुमने इन्हें क्यों ना समझाया, तो हम अल्लाह को ये बता सके कि हमने दुनिया में इन्हें समझाया था, ठीक है। तो मादिरतन इला रब्बिकुम, अपने रब की तरफ माजरत करने के लिए, वलअल्लहुम यत्तकून, और ये भी हमारा इरादा है इनको समझाने से कि शायद कि ये डर जाएं।
ٹھیک ہے، یعنی اس نافرمانی سے ڈر جائیں اور ہدایت پر آ جائیں۔ فلما نسو، پھر جب انہوں نے پھر جب وہ بھول گئے، ما ذکروا بھی، جس کی انہیں نصیحت کی جاتی ہے، یعنی جو نیک لوگ تھے وہ ان کو نصیحت کرتے تھے تو اس نصیحت کو بھی جب وہ لوگ بھول گئے نا، تو ہم نے کیا کیا، انجین الذین، ہم نے بچا لیا ان لوگوں کو، ینہون عن السوء، جو برائی سے روکتے تھے، یعنی جو روکنے والی قوم تھی اس کو تو ہم نے بچا لیا، باقیوں کے ساتھ ہم نے کیا کیا وَأَخَذْنَا الَّذِينَ ظَلَمُوا، اور ہم نے پکڑ لیا ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا، بعذاب، ایک ایسے عذاب سے، بئیس، جو کیا ہے، بعذاب بئیس، جو بہت ہی بدترین اور گندا عذاب ہے، بما کانوا یفسقون، اس وجہ سے کہ وہ نافرمانی کرتے تھے۔ اور یہ کون سا بدترین عذاب تھا؟ اللہ نے انہیں بندروں کی صورت کا بنا دیا تھا، ٹھیک ہے، اسی لیے فرمایا کہ یہ بہت بدترین اور ذلت والا عذاب ہے، کسی بھی انسان کے ساتھ اگر ایسا ہوتا ہے تو وہ تو شرم سے ہی کیا ہو جائے، مر جائے، یعنی اس قدر یہ بدترین عذاب تھا۔ فلما عتوا، پھر جب انہوں نے کیا کیا، نافرمانی کی، سرکشی کی، عما نہوا عنہ، کس چیز سے سرکشی کی، کس چیز کی نافرمانی کی، کس بات کو نہیں مانا، اس بات کو، مانہوا عنہ، جس سے ان کو روکا جاتا تھا، یعنی جس برائی سے ان کو روکا جاتا تھا اس سے وہ کیا کرتے تھے، سرکشی کرتے تھے۔ قلنا لہم، تو ہم نے ان سے کہا کہ کونو، کہ ہو جاؤ، کیا ہو جاؤ، قردۃ خاسئین، جیسے کہ وہ ذلیل بندر بن جاؤ، تم کیا ہو جاؤ، بندر بن جاؤ۔ وَإِسْتَأَذَّنَ رَبُّكَ، اور جب کیا ہوا، آپ کے رب نے اعلان کر دیا، یعنی ان کو بتا دیا کہ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، کہ اللہ تعالیٰ ضرور بضرور ان پر قیامت کے دن تک بھیجتا رہے گا، کیا بھیجتا رہے گا، مَن يَسُومُهُمْ سُوءَ الْعَذَابِ، کہ جو ان کو عذاب پہلے پہنچ چکا ہے، وہ برا عذاب ان کو قیامت تک پہنچتا رہے گا، یعنی یہ ہے کہ ایک دفعہ عذاب آ گئے، یہ ہلاک ہو گئے، تو اب ان کی بچت نہیں ہے، یہ کہ بس بس موت ہو گئی اور یہ بچ گئے، نہیں، قیامت تک یہ اس عذاب کے اندر کیا ہوں گے، کیا کہتے ہیں اس کو، اس عذاب کے اندر ہی رہیں گے۔ ان ربک لسریع العقاب، بے شک آپ کا رب جو ہے وہ بہت جلد سزا دینے والا ہے، ٹھیک ہے۔ وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ، اور بے شک وہ تو بخشنے والا اور رحم کرنے والا بھی ہے۔ اس کے بعد کیا ہوا، وَقَطَّعْنَاهُمْ فِي الْأَرْضِ أُمَمًا، پھر ہم نے ان کو زمین میں جدا جدا کر دیا، امما، گروہوں کی شکل میں، یعنی الگ الگ کر دیا، جو ان میں سے کیا تھے، منہم الصالحون، ان میں سے جو نیک تھے ان کا الگ گروہ بنا دیا، ومنہم دون ذالک، اور ان میں سے جو دوسرے تھے یعنی نیک نہیں تھے، گناہ گار تھے، ان کو ہم نے الگ کر دیا، وَبَلَوْنَاهُمْ، اور ہم نے ان کو آزمایا، بالحسنات، نیکیوں کے ساتھ بھی، والسیئات، اور برائیوں کے ساتھ بھی، لعلہم یرجعون، تاکہ وہ لوٹ آئیں۔ یہاں پر نیکیاں اور برائیاں کیا ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو کیا کیا، بہت ساری نعمتیں بھی دی، ان کو خوشحالی بھی دی، مال بھی دیا، فراوانی ہر چیز کی، بارش مانگی بارش دیا، پانی مانگا پانی دیا، غذا مانگی غذا دی، گھر دیے ان کو، فرعون سے نجات مانگی وہ دی، سب کچھ دیا اللہ تعالیٰ نے، اور کیوں، تاکہ وہ لوٹ آئیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو برائی کے ذریعے سے بھی، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر کوہ طور پہاڑ لا کر کھڑا کر دیا کہ ہدایت کی بات مان جاؤ مان جاؤ، پھر انہوں نے بات مان لی، اسی طریقے سے اللہ نے وقتاً فوقتاً تھوڑے تھوڑے لوگوں کو عذاب بھی دیتے رہے اللہ تعالیٰ، تاکہ جو باقی لوگ ہیں وہ کیا ہو جائے، لعلہم یرجعون، اللہ کی طرف لوٹ آئیں، رجوع کر لیں، لیکن کیا ہوا، نہیں ہوئے وہ لوگ، انہوں نے کیا کیا، مکمل سرکشی پر اتر آئے۔ فخلف من بعدہم، پھر کیا ہو گیا، پھر ان کے بعد ہم نے خلیفہ بنا دیا، خلفن، ایک ایسے لوگوں کو، یعنی ہم نے ان کے بعد کچھ ایسے لوگوں کو بھیجا جو کیا ہیں، خلف ورث الکتابہ، خلف جو کیا کرتے ہیں، کتاب کے وارث بن جاتے ہیں، مطلب یہ ہے کہ بعد والے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، کتاب دی اور ان کو اس کا وارث بنا دیا۔ یأخذون عرض هذا الادنى، وہ کیا کرتے تھے، وہ لے لیتے تھے، عرض، سامان، یعنی دنیا کی چیزیں، هذا الادنى، جو بہت حقیر معمولی سی چیز، یعنی اس دنیاوی مال و دولت کو لے لیتے تھے اور کہتے تھے، وَيَقُولُونَ سَيَغْفَرُ لَنَا، کہ عن قریب ہمیں تو بخش دیا جائے گا، مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا کہ میں نے ان کو کتاب کا وارث بنا دیا، کتاب کا وارث کا مطلب یہ کہ ان کو تورات دے دی، وہ اس کو پڑھنے لکھنے والے سمجھنے ان کے عالم بن گئے، اور پھر کیا ہوتا تھا، لوگوں سے وہ چیزیں لے لیتے تھے اور ان کے متعلق مسئلے کو، احکام کو بدل کر ان کے سامنے پیش کر دیتے تھے، اور آگے سے یہ کہتے تھے کہ ہم تو کتاب والے ہیں، اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں کتاب کا وارث بنایا ہے نا، وہ تو ہمیں بخش ہی دے گا، ہم چاہے کچھ بھی کرتے رہیں، ٹھیک ہے۔ وَإِن يَأْتِهِمْ وَإِن يَأْتِهِمْ، اور اگر ان کے پاس آ جائے، عَرَضٌ مِثْلُهُ، اسی کے مثل اور بھی سامان آ جائے، یعنی دنیاوی مال و دولت جتنا ہے، پوری دنیا کے اندر جتنا مال و دولت ہے اس کے بقدر ان کے پاس اور بھی آ جائے نا، تو یأخذوه، تو وہ بھی اس کو لے لیتے تھے۔ أَلَمْ يُؤْخَذْ عَلَيْهِمْ، کیا انہوں نے نہیں لیا تھا،
क्या मीसाक किताबी, क्या उनसे नहीं लिया गया था किताब का अहद? किताब का अहद कौन सा था? कि तुमने जो है अल्लाह ताला की ये किताब है, इसके मुतालिक तुमने जो हुक्म दिया गया है उसी के मुताबिक जिंदगी गुजारनी है, इसके अंदर कोई नाफरमानी वाली बातें नहीं लेकर आनी। तो ये अहद उनसे नहीं लिया गया था? अल्लाह यक़ूलु अलल्लाहि इल्लल हक़, ये कि वो अल्लाह ताला के बारे में हक बात ही कहें, ना हक बात ना कहें। वदरसू मा फीही, और उन्होंने पढ़ भी लिया था, यानी वो सारी चीजें, दरसा मतलब ये कि उससे इल्म सीख लिया था किताब से, माफी ही जो भी उसके अंदर था। वद्दारुल आखिरतु, और आखिरत का घर जो है ना, खैरुल लिल्लदीन यत्तकून, वो तो बहुत ही बेहतर है, उम्दा घराना है। किसके लिए? लिल्लदीन यत्तकून, जो अल्लाह से डरने वाले ना उनके लिए। अफला ताकिलून, क्या तुम अकल नहीं रखते? यानी आखिरत का घर तो किसके लिए है? अल्लाह से डरने वालों के लिए है। और जो ये क्या करते हैं, किताब का अहद ले लेने के बाद भी किताब की नाफरमानी करते हैं, उसमें से अपना मसला निकाल कर लेकर आते हैं, तो ऐसे लोगों के लिए क्या है? अल्लाह के यहाँ कोई बदला, कोई मकाम नहीं है। इसके बाद अब इन्होंने तो किताब से एराज किया, ठीक है। इन्होंने तो किताब से एराज किया, लेकिन जिन्होंने किताब को ले लिया, जो मजबूती के साथ किताब से जुड़े रहे, वल्लदीन युमस्सिकून बिल किताबी, जो नमाज के साथ, ओ सॉरी, किताब के साथ जो जुड़े रहे, व अक़ामुस्सलाता, और नमाज भी कायम कर ली उन्होंने, यानी नमाज भी पढ़ते रहे, तो उनके लिए अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन इन्ना ला नुज़ीअु अजरल मुहसिनीन, बेशक हम क्या करते हैं, मुस्लिहीन, जो इस्लाह करने वाले लोग हैं, इस्लाह करने वाले लोग हैं उनके लिए। एक सेकंड रुकिएगा। अल्लाह अकबर कबीरा। अच्छा जी। तो इन्ना ला नुज़ीअु अजरल मुहसिनीन, बेशक हम जो है मुस्लिहीन, इस्लाह करने वाले जो नेक लोग होते हैं, यानी अपनी इस्लाह में भी लगते हैं, फिर दुनिया वालों की भी इस्लाह करते हैं, लोगों को भी सही गलत की तमीज सिखाते हैं, उनके हम अमाल को ज़ाया नहीं करते। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद अगली जो आयत है वो उस वाक़ये के मुतालिक है, जब अल्लाह ताला ने उनके ऊपर क्या कर दिया था, पहाड़ को साया कर दिया था, इस वजह से कि वो क्या करें, वो जो है किताब को और उसके हुक्म को मान ले, यानी रिसालत को, तौहीद को मान ले। तो वह इज़ नतक़नल जबला, और जब हमने पहाड़ को क्या कर दिया, उठा दिया, फौक़हुम, उनके ऊपर, बिल्कुल ऊपर, कअन्नहु ज़ुल्लतुन, इतना ऊपर था गोया कि उनके सर के ऊपर साया था, ठीक है। कअन्नहु गुल्लतुन, साए की तरह बिल्कुल उनके ऊपर उठा दिया। तो वज़न्नहु अन्नहु वाक़िउन बिहिम, और उन्होंने ये बात गुमान कर लिया, यानी उनके दिल में ये बात, खौफ ये बैठ गया कि अन्नहु वाक़िउन बिहिम, अब तो ये पहाड़ बिल्कुल हमारे ऊपर गिरने को है। खुज़ू मा आतैनाकुम बिक़ुव्वा, फिर हमने उनसे कहा कि पकड़ लो जो कुछ हम तुम्हें दे रहे हैं, मजबूती के साथ उसको पकड़ लो। वज़कुरू मा फ़ीहि लअल्लकुम तत्तक़ून, और तुम याद रखो उस चीज को, जिस जो कुछ भी इसके अंदर है, यानी इस किताब के अंदर जो भी चीज है, उसको तुम मजबूती से पकड़ लो, ले लो। तो फिर क्या होगा, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम बच जाओ किस चीज से, यानी जो अजाब नाजिल होगा, जो भी होगा उसके मुतालिक तुम क्या करोगे, उस अजाब से बच जाओगे, यानी जो भी तकलीफें कयामत के मुतालिक जो अल्लाह ताला ने उनके लिए लिखी है। इसके बाद आगे, व इज़ अखज़ रब्बुका मिन बनी आदम, और जब आपके रब ने बनी आदम से, मिन ज़ुहूरिहिम, उनकी पीठ में से, ज़ुर्रियतहुम, उनकी औलाद को लिया, ठीक है। मतलब ये है कि यहाँ पर ये कौन सा वाकया है? ये आलम अरवाह का वाकया है कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को लिया, और जब उनको पैदा किया, तो उनकी पुश्त में से ही अल्लाह ताला ने उनकी सारी औलाद को निकाला। इसके मुतालिक अहादीस में आता है कि दाएं जानिब से नेक लोग निकले, और बाएं जानिब से बुरे लोग, यानी काफिर निकले, नाफरमान निकले, ठीक है। तो ये वो वाला वाकया है, अल्लाह ताला ने पीठ से निकाला और उनसे अहद लिया,
کیا ان سے اپنی جانوں پر عہد لیا، الستو بربکم والا وعدہ، کیا میں تمہارا رب ہوں؟ تو انہوں نے کہا تھا ہاں آپ ہی ہمارے رب ہیں. یہ اس وقت ہوا تھا. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب قیامت کے دن یہ لوگ جائیں گے اور نیک لوگ اور بدکار لوگ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ نہیں فرمائیں گے، یہی فرمائیں گے، ان سے سوال کریں گے کہ تم سے عہد نہیں لیا تھا ہم نے؟ الستو بربکم والا عہد اس وقت عہد لیا تھا جب تم اپنے باپ کی پیٹھ کے بھی اندر تھے، یعنی تمہارا تو بالکل نکلنا ہی نہیں ہوا تھا، یعنی بالکل تمہاری کوئی ذات، کوئی کوئی کچھ بھی نہیں تھا تمہارا اس وقت تم سے عہد لیا تھا. اور اس وقت تو تم نے کیا کر لیا تھا؟ اقرار کر لیا تھا. پھر تم نے کیسے کیسے تم نے اس سے روگردانی کی اور دنیا میں جانے کے بعد اس عہد کو بھی توڑ دیا اور نافرمانی کی. ٹھیک ہے. تو وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ، اور جب لیا آپ کے رب نے، من بنی اسرائیل، بنی اسرائیل سے، من ظہورہم ذریتہم، ان کی اولاد کو ان کی پشتوں سے نکال کر، کہ وہ اشہدہم علی نفسہم، کہ ان سے کیا کیا، اور ان کے نفس پر، ان کے آپ پر کیا کیا، اللہ تعالیٰ نے ان سے عہد لیا. کیا عہد لیا؟ گواہ بنا دیا ان کو. الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ قالو، وہ سب کے سب کہنے لگے. بلا، یہاں پر جو نافرمان تھے، جو فرما بردار تھے، وہاں پر عالم اروا میں سب نے گواہی دی تھی. ٹھیک ہے. دنیا میں آنے کے بعد ایسا ہوتا ہے. قالو بلا، وہ کہنے لگے ہاں ہاں کیوں نہیں، شہید نہ، ہم تو اس بات پر گواہی دیتے ہیں، یعنی ہم نے تو اس بات کی گواہی دی ہے، ان تقولوا یوم القیامہ. اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے تم سے اس بات کی گواہی لی اس وجہ سے کہ ان تقولوا یوم القیامہ، کہ تم قیامت کے دن یہ نہ کہو کیا، کہ ایسا تو کوئی عہد نہیں ہوا تھا، انا کننا عن هذا غافلین. پھر تم قیامت والے دن یہ مت کہنا کہ ہم تو اس بات سے غافل تھے. ٹھیک ہے. یعنی قیامت والے دن تم یہ نہ کہنا کہ ہمارے پاس تو نبی نہیں آیا تھا دنیا کے اندر، ہمیں تو یہ نہیں بتایا تھا، وہ نہیں بتایا تھا، ہم تو صحیح غلط کوئی سمجھ ہی نہیں رکھتے تھے. تو ایسا کچھ نہیں ہے. جب تم پیدا بھی نہیں ہوئے تھے تب تم سے یہ عہد لیا گیا تھا، اور تمہاری اپنی نفسوں کے متعلق ہر ایک نے اپنی ذات سے متعلق یہ عہد لیا تھا. اور اس وقت سب نے اللہ تعالیٰ کو اپنا خدا مانا تھا. پھر بعد میں کیا ہوا؟ او تقولوا، یا پھر تم یہ نہ کہو کہ انما اشرک آباؤنا، کہ ہم نے تو کیا کیا، ہم نے تو اس وجہ سے شرک کیا کہ آباؤنا، ہمارے باپ دادا شرک کرتے تھے، من قبل، اس سے پہلے، وکننا ذریۃ من بعدہم، اور ہم تو ان کی اولاد میں سے تھے جو ان کے بعد آئے، یعنی ہمارے باپ دادا ہم سے پہلے گزرے، انہوں نے شرک کیا، انہوں نے نافرمانی کی، پھر جب ہم ان کے بعد آئے ہم نے اپنے باپ دادا کو جیسے دیکھا ویسے کرنا شروع کر دیا. افتہلکنا بما فعل المبطلون، کیا آپ ہمیں ہلاک کرتے ہو اس کام کی وجہ سے جو گمراہوں نے کیا ہے، یعنی جو گمراہ لوگ تھے انہوں نے کیا نا، انہوں نے ہمیں گمراہ کیا، آپ ہمیں ان کی سزا کیوں دے رہے ہیں؟ یعنی قیامت والے دن تم یہ ساری باتیں نہ کہنا کہ ہم تو لا علم تھے، ہم نے تو ان کو دیکھا دیکھی کر دیا، تو جس نے گمراہ کیا اس کو عذاب ملنا چاہیے، آپ ہمیں کیوں ہلاک کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے. وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ، اور اسی طریقے سے ہم آیات کو کھول کر تفصیل سے بیان کرتے ہیں. وَلَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، اور اس وجہ سے کہ تاکہ وہ رجوع کر لیں. یہ آیات پیش ہو رہی ہیں، اس میں قیامت کا تذکرہ ہے. اللہ تعالیٰ نے متعدد آیات کے اندر قیامت کا تذکرے کے ساتھ ساتھ ان کے سارے قول بھی بیان کیے کہ قیامت کے دن فلاں یوں کہے گا، فلاں یوں کہے گا، کوئی ایسا کہے گا، کوئی ویسا کہے گا. ساری باتیں کرنے کے بعد بھی یہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ یہ قیامت کے دن ان ساری باتوں کو جھٹلائیں گے، اور ابھی دنیا میں بھی اس پر ایمان نہیں لاتے. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ، اور آپ پڑھیے ان پر، نَبَأَ الَّذِي، وہ خبریں، آتَيْنَاهُ، جو ہم نے آپ کو دی ہیں. آیاتی نا، ہماری آیتوں کے اندر، یعنی ہماری آیتوں کے اندر جو جو خبریں ہم نے آپ کو دی ہے نا، یہ ساری پڑھ پڑھ اس کر ان کو سنائیں. فَانْسَلَخَ مِنْهَا، پھر وہ کیا ہو گیا؟ پھر وہ کیا ہو گیا؟ اچھا. فَانْسَلَخَ مِنْهَا، پھر وہ اس سے نکل گئے. فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ، پھر شیطان نے اسے کیا کر لیا؟ شیطان اس کے پیچھے لگ گیا. فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ، پھر وہ گمراہ ہو گیا. مطلب یہ ہے کہ جس کے سامنے یہ قرآن کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں وہ سن رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی کیا کرتے ہیں؟ وہ نافرمانی پر آتے ہیں، آیتوں کو جھٹلاتے ہیں، تو پھر شیطان ان کے پیچھے چل پڑتا ہے. جب وہ قرآن کی طرف نہیں آتے، جو قرآن سے دور ہوتا ہے اس کے لیے پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر تو شیطان ہی اس کا ساتھی بنتا ہے. فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ، پھر وہ کیا ہو جاتے ہیں؟ غاوین، گمراہ ہو جاتے ہیں. اوہو. اچھا. اس کے بعد وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ، اگر ہم چاہتے نا تو ہم ان کے اوپر بلند کر دیتے تھے، بیہا، ان کے ذریعے سے، یعنی ان میں سے ہم کس کو کیا کر دیتے؟ ان کے اوپر بلند کر دیتے. وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ، لیکن وہ کیا ہو گئے؟ وہ زمین کی طرف ہی جھکے رہے. وَاتَّبَعَ هَوَاهُ، اور انہوں نے اپنے خواہشات کی پیروی کی. یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انسان
کے لیے اگر ہم چاہتے کہ ہم اس کو ایمان کے ساتھ بلندیوں تک پہنچا دیتے، آسمان تک اس کو چڑھا دیتے، یعنی اس کا مقام مرتبہ اتنا بلند کر دیتے، لیکن اس نے کیا کیا، اپنے لیے آسمان کی بلندی کو نہیں لیا، بلکہ اس نے کیا کر دیا، زمین کی پستی کو لیا، مطلب اپنے لیے زمین کی پستی کو لیا، واتبع ہواہ، اور اپنی خواہشات کی پیروی کرنے میں لگ گیا، اس کے لیے نیک ہدایت ایمان کوئی چیز معنی نہیں رکھتی۔ فمثلہ، پس جو شخص ایسا کرتا ہے نا تو اس کی مثال کیسی ہے، کمثل الکلب، کتے کی طرح ہے، اس کی مثال کتے کی طرح ہے، کیسے، ان تحمل علیہ یلحس، کہ جب اس کے اوپر بوجھ ڈالا جاتا ہے نا تو یلحس، وہ زبان نکال کر ہانپنا شروع ہو جاتا ہے، یعنی کتے کی اللہ تعالیٰ نے مثال دی ہے، اس انسان کی مثال کتے سے مشابہت کی ہے، جو کیا کرتا ہے، جس کو اللہ تعالیٰ اچھا مقام دینا چاہتے ہیں، جس کے اوپر گناہوں کا کوئی بوجھ نہیں ڈالنا چاہتے، لیکن وہ اپنے اوپر پھر خود اپنے ظلم کرتے ہوئے اپنے اوپر بوجھ ڈال کر کیا کرتا ہے، اس کی طرح ہانپنے لگتا ہے، جانور کتے کی طرح، او تترکہ یلہث، یا پھر اگر اس کو چھوڑ بھی دیا جائے نا بالکل آزاد، جیسے آپ مثال کے طور پر کتے کو دیکھیں، تو اگر اس کے اوپر کوئی بوجھ ہو تب بھی وہ ہانپتا رہتا ہے، اس کی زبان باہر نکلی ہوتی ہے، لیکن اگر اس کو چھوڑ دیا جائے، مطلب یہ ہے کہ وہ جیسے ایک جانور ہے، حرام جانور ہے ظاہر ہے، اور اس کو ایسے ہی چھوڑ دیا جائے تب بھی وہ کیا کرتا ہے، زمین کی ادھر ادھر بھاگ دوڑ، ادھر اٹھنا ادھر بیٹھنا کر کر کے وہ کیا کرتا ہے، تب بھی زبان نکال کر ایسے ہی ہانپتا پھرتا ہے۔ ذالک مثل القوم الذین کذبوا بآیاتنا، یہ جو کتے کی مثال ہے نا، یہ اس قوم کی سی مثال ہے جو ہماری آیتوں کو جھٹلا دیتی ہے۔ فقصص القصص، بس آپ قصوں کو بیان کر دیجئے، یہ سارے قصے جو ہم بیان کرتے ہیں نا، اس لیے ان کو بیان کر دیجئے، اس لیے کہ لعلہم یتفکرون، تاکہ وہ اس میں غور و فکر کریں اور سمجھ سکیں کہ یہ کیا ہو گیا، ہم کس راستے پر چل پڑے، ہم کیا کر رہے ہیں اور کیسے کر رہے ہیں۔ بہت ہی بری ہے وہ قوم، مثل القوم الذین کذبوا بآیاتنا، ان کی مثال، اس قوم کی مثال جو کیا کرتی ہے، ہماری آیتوں کو جھٹلاتی ہے نا، یہ قوم بہت ہی بری ہے، وہ انفسہم، اور انہوں نے کیا کر لیا، اپنی جانوں پر بھی کیا کر لیا، کانوا یظلمون، ظلم کر لیا اپنی جانوں پر بھی، یہ لوگ کیا کرتے تھے، ظلم کرتے تھے۔ من یہد اللہ، بس جس سے اللہ تعالیٰ ہدایت دے دے، فہو المہتدی، تو وہی ہدایت والا ہوتا ہے، یعنی جس کو اللہ ہدایت دیتا ہے اسی کے لیے ہدایت ہے۔ ومن یضلل، اور جس کو اللہ گمراہ کر دینا، فاولئک هم الخاسرون، بس یہی وہ لوگ ہیں جو خسارہ پانے والے ہیں، ان کے لیے خسارہ ہی خسارہ ہے۔ وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ، اور ہم نے کیا کر دیا ہے، تحقیق ہم نے جہنم کو پیدا کیا ہے، بنایا ہے، کیوں، کثیر من الجن والانس، جہنم کے لیے ہم نے مخصوص کر دیے، بنا دیے ہیں بہت سارے جنات میں سے بھی اور انسانوں میں سے بھی لوگ، یعنی جہنم کے اندر جائیں گے، لہم قلوب، ان کے جو دل ہے نا، لا یفقہون بہا، وہ کیا کرتے ہیں اس بات کو، یعنی قرآن سے سمجھ بوجھ نہیں لیتے، ولہم اعین، اور ان کی جو آنکھیں ہوتی ہیں نا، لا یبصرون بہا، وہ ان سے دیکھتے نہیں ہیں، دلوں سے سمجھتے نہیں ہیں، دلوں کے اندر بات جاتی نہیں ہے، اعین، ان کی آنکھیں جو ہیں وہ دیکھنے سے قاصر ہیں، وَلَهُمْ آذَانٌ، اور ان کے جو کان ہیں نا، لا يسمعون بها، وہ اسے سنتے نہیں ہیں، ٹھیک ہے، مطلب جس کے لیے قرآن کی آیت ہے، سم بکم عمی فہم لا یعقلون، کہ وہ گونگے بہرے اندھے ہیں جو لا یعقلون، سمجھتے نہیں ہیں، یہی ساری بات یہاں پر، دل بھی کیا ہے، سمجھنے سے قاصر ہے، آنکھیں دیکھنے سے قاصر ہیں، کان سننے سے قاصر ہیں، اولئک کالانعام، ایسی چیز کو کیا کہتے ہیں، جانور کہتے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جو کیا ہیں، الانعام، جانوروں کی طرح ہے، بل ہم اضل، بلکہ ان سے بھی زیادہ گمراہ ہے، جانور تو پھر بھی اللہ تعالیٰ کی کیا کرتے ہیں، حمد و ثنا کرتے ہیں، اٹھتے بیٹھتے اللہ کا ذکر کرتے ہیں، چاہے وہ چرند پرند ہو، چاہے وہ جانور ہو، ہر ایک کے ذکر کرنے کا طریقہ مختلف ہے، اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنے کا طریقہ مختلف ہے، لیکن یہ جو گونگے بہرے اندھے اس لیے کہا، اس لیے کہ جو انسانوں کی سمجھ ہے وہ جانوروں کی سمجھ نہیں ہے، لیکن جو اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کرتے ہیں، اس کو سمجھتے نہیں، اس پر ایمان نہیں لاتے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ تو جانوروں سے بھی بدتر ہیں، اولئک هم الغافلون، یہی وہ لوگ ہیں جو غافل ہیں، بے خبر ہیں، جن کو نہیں پتا کہ ہم نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا۔ وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى، اور اللہ ہی کے لیے ہے اچھے اچھے نام، اللہ ہی کے ہیں اچھے اچھے نام، فَدْعُوهُ بِهَا، بس تم اس کو انہی ناموں سے پکارو، ٹھیک ہے، اللہ کا ان کے ناموں سے پکارو، یا فتاح، یا علیم، یا خبیر، کتنے نام ہیں اللہ کے، 99 نام ہیں جس کو ہم کیا کرتے ہیں، مختلف اوقات میں پکارتے ہیں، لیکن اللہ ہی کو زیادہ، اللہ کے نام سے اللہ کو زیادہ کیوں پکارتے ہیں، اس لیے کہ اللہ کا نام جو ہے نا، وہ ایک ایسا نام ہے جو اپنے اعتبار سے
मुकम्मल और कामिल है। ठीक है। हमारी मुअल्लिमा थी, जब वो, कौन सा पारा हम पढ़े हैं? नवा पारा पढ़े हैं, हाँ जी। जब वो हमें तफसीर पढ़ाती थी ना, तो वलिल्लाही, अल्लाह का नाम जब आता था तो कहती थी कि अल्लाह का नाम तो इतना खूबसूरत है, जिसके अंदर पूरे 99 नामों की जो सिफत है ना, बाकी जो 99 नाम है उनकी जो सिफात है, वो सारी सिफात इस अल्लाह के अंदर है। वो सारी खूबियां जो दुनिया के अंदर हर एक तरह की खूबी है, हर एक तरह की छोटी, जो मामूली सी मामूली कुदरत भी है ना, वो इस अल्लाह के नाम के अंदर है। यानी अल्लाह का नाम इतना मुकम्मल है कि अगर इसका अल्लाह का अलिफ हटा दिया जाए तो लिल्लाह बन जाता है, अगर लाम को हटा दिया जाए तो इलाह बन जाता है, अगर दूसरे लाम को हटा दिया जाता है तो भी इलाह बनता है, और अगर आखिर का हा हटा दिया जाए तो भी इल्ला बनता है, इल्लाहू। तो इसका मतलब इल्लाहू से भी अल्लाह ही मुराद होते हैं। ठीक है। जैसे ला इलाहा इल्लाहू, नहीं है कोई माबूद सिवाय उसके। तो अल्लाह का नाम तो ऐसा है कि इसका कोई हर्फ भी बीच में से हटा दिया जाए तो भी वो अल्लाह का अल्लाह ही रहेगा। यानी उससे मुखातिब कौन होगा? अल्लाह की जात ही होगी। तो इसीलिए हम अल्लाह के नाम को इसलिए पुकारते हैं ज्यादा, कि इसके अंदर वो सारी सिफात आ जाती हैं, वो सारे नाम सारी चीजें आ जाती हैं। ठीक है। तो वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना, लेकिन अल्लाह के नाम का जो अल्लाह है, उसके अलावा भी अल्लाह ने बहुत अच्छे अच्छे नाम अपने लिए मखसूस किए हैं। फदऊहु बिहा, बस तुम उसी के साथ अल्लाह को पुकारो। ठीक है। जरूरी नहीं सिर्फ अल्लाह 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 करना है, और भी बहुत सारे नाम हैं। तो इसी इसे मिसाल के तौर पर, अब हम इंसानों के एक एक अपना हमारा नाम होता है। ठीक है। ज्यादातर हम उसी से मुखातिब होते हैं, लेकिन कभी ऐसा होता है कि हमारे माँ बाप प्यार से हमारा कोई नाम रख लेते हैं, कभी शौहर प्यार से कोई नाम रख लेते हैं, जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखा था हजरत आयशा का, हुमैरा कहा करते थे। आयशा भी बहुत प्यारा खूबसूरत नाम है, लेकिन हुमैरा जब कहते थे तो हजरत आयशा फरमाती हैं कि मुझे पता चल जाता था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे बहुत ज्यादा मोहब्बत से क्या कर रहे हैं? पुकार रहे हैं, मुखातिब कर रहे हैं। तो कभी कभी हम क्या करते हैं, प्यारों का नाम जो है, हमारे जो अजीज लोग होते हैं, हम उनको क्या करते हैं, बहुत अच्छे अच्छे नाम रखकर उनको उनसे भी पुकारते हैं। तो क्या होता है, सामने वाले को उससे खुशी मिलती है। तो अल्लाह का अपना नाम तो अल्लाह है, वो वैसी जात है, लेकिन उसके अलावा जो उसके और प्यारे प्यारे नाम हैं, जब हम उनसे उसको पुकारते हैं तो उसको कितना प्यार आता होगा हम पर, उसे कितना अच्छा लगता होगा कि अच्छा, मेरे बंदे को मेरी ये वाली सिफत भी पता है, वो मुझे खबीर बुलाता है, अच्छा तो उसको ये भी पता है कि खबीर में बाखबर हूँ। अगर वो मुझे आकिब कहता है तो उसे ये भी पता है कि अच्छा, मैं अंजाम लेने वाला हूँ। वो मुझे कहार कहता है तो इसका मतलब उसे पता है कि मैं क्या हूँ, सख्त पकड़ वाला हूँ। मतलब वो मेरे हर एक सिफत से वाकिफ है, वो मेरी अच्छी बुरी हर खबर से वाकिफ है। तो अल्लाह ताला को ये अच्छा लगेगा, तो फदऊहु बिहा, कि आपने क्या करना है, उसको उन नामों से भी पुकारना है। वदरुल्लज़ीना, और आपने उन लोगों को छोड़ देना है जो क्या करते हैं। ओहो, एक सेकेंड। एक सेकेंड रुकिएगा। अच्छा जी। वदरुल्लदीना, और आप उन लोगों को छोड़ दीजिए, युल्हिदून फी अस्माइही, जो अल्लाह के नामों के अंदर बिना कमी कजी तलाश करते हैं कि ये क्या है, ये कैसा माबूद है, इसके इतने सारे नाम है, ये वाला नाम भी है, वो वाला नाम भी है, सवाल पे सवाल। ठीक है। तो उसमें जो कमी कजी तलाश करते हैं, आप उनको छोड़ दें। लेकिन अल्लाह के जो नाम है, वो ईमान वाला ही बखूबी जान सकता है कि वो क्या करता है, कि अल्लाह को ही पुकार रहा है। सय्युजज़ौना मा कानू यामलून, अन करीब उनको अल्लाह ताला बदला देगा उस चीज का जो वो करते थे, यानी उनके अमाल का बदला उनको मिल जाएगा। व मिम्मन खलकना, और उनमें से हमने बहुत सारी उम्मतों को, उम्मतुन ऐसी उम्मतों को पैदा किया है, यहदून बिल हक़्क़ि, जो हक की रहनुमाई करते हैं, यानी उसी हक बात पर रहते हैं, व बिही यादिलून, और उसी के साथ आदल करते हैं, यानी जो जो हक बात उन पर नाजिल होती है वो उसी को समझते हैं, उसी के मुताबिक क्या करते हैं, अमल करते हैं। वल्लदीन कज़्ज़बू बि आयातिना, और वो लोग जिन्होंने हमारी आयतों को झुटला दिया, सनस्तदरिजुहुम मिन हैसु ला यअलमून, सनस्तदरिजुहुम, हम अन करीब उनको पकड़ लेंगे, मिन हैसु, ऐसी जगह से जहां से ला यअलमून, उन्हें खबर भी नहीं होगी। यानी ऐसा अजाब आएगा, ऐसी अचानक से उन पर मौत तारी होगी, ये फला बीमारी नाजिल हो जाएगी, कहत साली हो जाएगी, कोई ऐसा अजाब नाजिल हो जाएगा, तो ये क्या होगी, अल्लाह की पकड़ होगी, उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि ये कहाँ से आया, कैसे आया।
व उमली लहुम, और मैं क्या करूंगा, मैं उन्हें मोहलत दूंगा, इन्न कैदी मतीन, इसलिए कि ये जो मोहलत देना है ना, ये मेरी बहुत ही बड़ी बेहतरीन और मजबूत क्या है, तदबीर है। यानी ये मेरा बहुत अच्छा एक जो होता है ना, हम सामने वाले को मुकाबिल को क्या करते हैं, जब कोई हमारी दुश्मनी पर आता है तो हम कहते हैं अच्छा अभी फिलहाल छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो, जब ये क्या करेगा, बिल्कुल अपनी दुश्मनी में इस हद तक अंधा हो जाएगा कि इसको बिल्कुल कोई सही गलत की कोई तमीज ही नहीं रहेगी, तब हम इस पर अचानक हमला करेंगे और क्या करेंगे, इसको इसको इसकी इस जिद्दी और क्या कहते हैं उसको, दुश्मनी के अंदर हम क्या कर देंगे, बिल्कुल मार देंगे। तो इसी तरीके से अल्लाह ताला फरमाते हैं कि दुश्मन को मोहलत देना क्या है, इन्ना कैदी मतीन, नाफरमानों को मोहलत देना, गुनाहगारों को मोहलत देना, उनको क्या करना है, बढ़ावा देना नहीं है, बल्कि उनके लिए ये मैंने क्या कर रखा है, एक मंसूबा बना रखा है कि बस ये उसी के अंदर क्या हो जाएंगे, गर्क हुए चले जाएंगे, और फिर मैं अचानक से उनको सनस्तज्रिजुहुम, मैं उनको पकड़ लूंगा। अवलम यतफक्करू, क्या वो गौर गौर व फिक्र नहीं करते, समझते नहीं है कि माँ बिसाहिबिहिम मिन जिन्ना, के जन्नत में से उनका कोई भी साथी नहीं है, यानी जन्नत के अंदर उनका कोई साथी नहीं है, इन हुआ इल्ला नदीरुम मुबीन, मगर ये क्या है, ये तो उनको वाज़ेह डराने वाला है। अच्छा यहाँ ओ सॉरी, अच्छा जन्ना नहीं जिन्ना है, मिन जिन्ना मा बिसाहिबिहिम मिन जिन्ना, यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इनको बताते तौहीद की बात से पहले, यानी नबूवत मिलने से पहले, ये लोग बड़ा अच्छा समझते थे कि सादिक और अमीन है, अच्छे हैं, नेक हैं, सच बोलते हैं, कभी झूठ नहीं बोलते। लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या शुरू कर दिया, जब तबलीग शुरू की, तो लोगों ने आपको पागल कहना शुरू कर दिया, मजनून कहना शुरू कर दिया। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब तक नबूवत की बात नहीं हुई थी तब तक तुम्हारे नजदीक ये बहुत मुअतबर था, अब नबूवत की बात मिलते ही ये तुम्हारे लिए क्या हो गया, जिन्ना, मजनून हो गया। ऐसा बिल्कुल नहीं है, मास बिसाहिबिहिम मिन जिन्ना, तुम्हारा जो साथी है, यानी ये जो साथी है जो तुम्हें आकर तबलीग करता है, नेक बातें बताता है, ये क्या है, जिन्ना, मजनून नहीं है। इन हुआ इल्ला नदीरुम मुबीन, ये तो बस तुम्हें वाज़ेह बातों से डराने के लिए आया है, सिर्फ डराता है। अगर डर जाओगे तो तुम्हारे लिए बेहतर है, नहीं डरोगे तो तुम्हारे लिए क्या है, फिर अजाब ही अजाब है, यानी अल्लाह ताला फिर तुम्हें खुद इसका फैसला कर देंगे। अवलम यंज़ुरू फी मलकूतिस समावाति वल अर्द, क्या वो नहीं देखते, आसमान और जमीन की जो बादशाहत है उसको नहीं देखते, वमा खलक़ल्लाहु मिन शै, और जिस चीज को भी अल्लाह ने पैदा किया है, क्या वो चीजें नहीं देख रहे। यानी दुनिया के अंदर हर एक चीज को पैदा करने वाली जाहिर है कोई जात होगी जिसने क्या किया होगा, इस चीज को पैदा किया, उसको बनाया संवारा, तो ये करने वाला कौन है, उसके बारे में तो गौर करना चाहिए कि जिसने आसमान और ज़मीन की बादशाहत अपने ज़िम्मे ले रखी है। वह मा खलक़ल्लाहु मिन शै, और अल्लाह ताला ने बहुत सारी चीज़ें भी पैदा कर रखी हैं। वन आसा अन यकून क़द इक़तरब अजलुहुम, और फिर क्या हो जाएगा, वन आसा, और करीब ये है कि अन यकूना के हो जाए, क़द इक़तरब अजलुहुम, कि उनका जो वक्त मुकर्रर है ना, या तो अजाब की शक्ल में, या क़यामत की शक्ल में, या मौत की शक्ल में उनके ऊपर क्या आ जाएगा, अजलुहुम, उनका वक्त मुकर्रर करीब आ चुका है। फबिअय्यि हदीसिन बादहु युमिनून, तो कौन सी ऐसी बात है उसके बाद जिस पर वो ईमान लाएंगे, यानी ईमान वाली बातें तो अभी इनसे कही जा रही हैं, और उनको साफ कहा जा रहा है कि ये नबूवत आखिरी नबूवत है, इसके बाद कुछ नहीं है, कयामत आनी है, बहुत करीब है कयामत। और जब उनका वक्त मुकर्रर उनको इतनी निशानियों के साथ बताया जा रहा है, फिर भी वो क्यों इस चीज़ का, इसको जो है डिले कर रहे हैं, रोक कर रखा हुआ है, हिदायत पर नहीं आते, क्या इसके बाद भी उनको लगता है कि हिदायत की कोई बात आएगी और वो उसको मानेंगे। ठीक है, तो मन युद्लिल्लाहु, पर जिसको अल्लाह ताला गुमराह कर देना, फला हादिय लहू, उसको कोई भी हिदायत देने वाला नहीं है। वयदरुहुम, और वो छोड़ देता है, फी तुगयानिहिम, उनको उनकी सरकशी के अंदर, यामहून, और वो उसमें भटकते फिरते हैं। जब वो हिदायत पर नहीं आते तो अल्लाह ताला उन्हें ढील देकर छोड़ देता है। यसअलूनका अनिस साआ, वो आपसे कयामत के बारे में सवाल करते हैं, अय्याना मुरसाहा, कि उसका वकू कब होगा, यानी वो कयामत कब वाक़ होगी। ये मुशरिकीन मक्का के मुतालिक है कि जब उनके सामने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयात पढ़ते, कयामत का तज़किरा करते, सारी बातें बताते, तो वो क्या करते थे, सवाल करते थे कि ये क्या बता रहे हो, क्या चीज़ है ये, और ये कयामत क्या है, कब आएगी। तो कुल, आप उनसे कह दीजिए, क्या, आप उनसे कह दीजिए, इन्नमा इल्मुहा इंद रब्बी, ये जो कयामत है ना, ये एक ऐसा इल्म है कि बिल इन्नमा इल्मुहा, बेशक इसका जो इल्म है ना, इंद रब्बी, वो मेरे रब के पास है, किसी और के पास नहीं, किसी के पास भी वो इल्म नहीं है सिवाय मेरे मेरे रब के पास। ला युजल्लीहा, वो क्या करता है, इस बात को जाहिर नहीं करता, लिवक्तिहा, उसके वक्त से पहले पहले उसको क्या करेगा, जाहिर नहीं करेगा, यानी उसको
ला युजल्लीहा लिवक्तिहा, अल्लाह ताला उसको जाहिर नहीं करेगा लिवक्तिहा इल्ला हु, मगर ये कि उसी के वक्त पर, कयामत का जब वक्त आ जाएगा ना, उसी वक्त अल्लाह ताला ही उसको जाहिर कर देगा। तकुलत फिस समावाति वल अर्ज, और जो क्या है, आसमानों और जमीन में जो जो भी भारी चीजें हैं, यानी सकुलत, वो जो लिवक्तिहा, जो वक्त आएगा, कयामत का जो दिन आएगा ना, वो आसमानों और जमीन पर बहुत भारी गुजरेगा। ला तअतीकुम इल्ला बगता, वो क्या है, तुम्हारे पास सिर्फ और सिर्फ एक चीख की सूरत में आएगी। वो जो कयामत आएगी, वो अगरचे के आसमानों और जमीन पर बहुत भारी है, लेकिन तुम्हारे पास वो क्या है, कोई पहाड़ टूट कर नहीं गिरेगा, वो सिर्फ एक मामूली सी चीख होगी, अचानक से आएगी। यसअलूनका कअन्नका हफियुन अन्हा, और वो आपसे ऐसे पूछ रहे हैं गोया कि आपने क्या कर रखा है, हफीयुन अन्हा, उसके बारे में बहुत तहकीक कर रखी है। ठीक है, मतलब ये है कि वो आपसे इतना सवाल करते हैं कयामत के मुतालिक, तो उन्हें ऐसा लगता है जैसे आपको कयामत के बारे में एक एक बात मालूम है। तो आप उनसे कह दीजिए, कुल इन्नमा इल्मुहा इंदल्लाह, कि बेशक इसका जो इल्म है ना, वो अल्लाह के पास है। वलाकिन्न अक्सरन्नास ला यालमून, और लेकिन अक्सर लोग हैं वो नहीं जानते। अच्छा, यहाँ पर अल्लाह ताला ने आयत के अंदर ये बताया कि कयामत का इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है, किसी के पास नहीं है, किसी को भी मालूम नहीं है। ये इसलिए कि जब मुशरिकीन मक्का सवाल करते थे, तो उनका सवाल करने का मकसद क्या होता था, इस्तेहजा करना, उस सवाल का मजाक उड़ाना, उस बात का मजाक उड़ाना। तो इसीलिए साफ उनसे कह दिया जाता था कि इस बारे में किसी को कोई इल्म नहीं, नबी को भी इल्म नहीं है। ठीक है, लेकिन जब उम्मत मुहम्मदिया में से मुसलमान, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा जब सवाल करते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे फरमाते कि मुझे क़यामत का इल्म नहीं, क़यामत का इल्म सिर्फ अल्लाह को है। हाँ, मुझे उसके मुतालिक कुछ अलामात बता दी गई हैं, अगर वो तुम्हें मैं बता दूं और तुम उन अलामात को देख लो, तो समझ जाना कि क़यामत आ चुकी है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलामात बताई। ठीक है, अलामात बताई, ये वक्त नहीं बताया कि इस दिन होगा, इतने साल बाद होगा, 4 दिन बाद होगा, 5 दिन बाद होगा, या दिन का कोई वक्त होगा, शाम का वक्त होगा, कुछ नहीं बताया। सिर्फ अलामात बताई कि कयामत से पहले पहले ये सारी चीजें होंगी, बस तुम समझ जाना कि कयामत आने वाली है। कुल ला अमलिकु लिनफ्सी, आप कह दीजिए, मैं कुदरत नहीं रखता, मेरे पास तो कोई अख्तियार ही नहीं है, लिनफ्सी, अपनी जान के लिए, कि मैं क्या करूं, नफा वला जर्रा, कि मैं उसको किसी नफे में रखूं या नुकसान में रखूं, इल्ला माशा अल्लाह, मगर ये कि जो अल्लाह चाहे। अगर मुझे नफा और नुकसान का फैसला करने वाली जात कौन है मेरे बारे में, वो अल्लाह ही है। मैं तो खुद अपना नफा नुकसान नहीं सोच सकता। वलो कुन्तु वलो कुन्तु आलमुल गैब, और अगर मैं आलमुल गैब होता, यानी गैब की बातों को जानता, तो लस्तक्सरतु मिनल खैर, तो मैं तो खैर की बातों को बहुत ज्यादा पा लेता। यानी अगर मुझे ये गैब की बातें पता होती ना, कि कौन सा काम कैसे करना है, कि कयामत कब आनी है, तो मैं तो उससे पहले पहले अपने आप को तैयार करके मैं क्या हो जाता, खैर को पहुंच जाता। तो मुझे तो कुछ पता ही नहीं, वमा मस्सनी सू, और मुझे तो कोई बुराई भी ना पहुंचती। ठीक है, जब एक बंदे को पता होता है कि अगर 10 बजे ये वाली मुसीबत आनी है, तो वो 10 बजे से पहले ही अपने आप को क्या कर लेता है, तैयार कर लेता है उसके लिए। ठीक है, तो इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मुझे गैब का इल्म होता, मुझे कयामत की एक एक घड़ी के मुतालिक पता होता कि इस घड़ी में कयामत आनी है, तो उससे पहले ही मैं सारी दुनिया की, आखिरत की हर एक खैर को पा लेता, और फिर मुझे तो कोई तकलीफ ही नहीं पहुंचती। और यही चीज़ हमारे साथ भी होती, अगर हमें वक्त मुकर्रर होता, तो हम क्या करते, हम यही करते कि पहले सारे गुनाह में मशगूल होते, इधर उधर इतने गुनाह, इतनी नाफरमानियां, सब कुछ। लेकिन जैसे ही पता चलता कि भाई परसों कयामत आने वाली है, तो सब के सब सजदे में पड़े होते, तौबा कर रहे होते, रो रहे होते, और अल्लाह ताला से माफी मांग रहे होते कि भाई बस क्या हो गया, अल्लाह ताला तो माफ करने वाले, तौबा कबूल करने वाले, अब जो सारे गुनाह कर लिए वो तौबा कबूल हो गई, अब जो कयामत आएगी हम तो बिल्कुल धुले धुलाए साफ सुथरे होंगे, हमारे ऊपर तो कोई आजाब नहीं आएगा। ठीक है, तो ये चीज है कि इसीलिए अल्लाह ताला ने कयामत के मुतालिक नहीं बताया, सिर्फ ये कहा कि अचानक आ जाएगी, पता भी नहीं चलेगा। और अचानक की वजह से क्या होता है, अगर हम देखें, तो पढ़ाई के मुतालिक, स्टूडेंट्स से मुतालिक अगर देखें कि अचानक से कोई टेस्ट आ जाता है, कुछ आ जाता है, तो हम क्या करते हैं, हमें जब टीचर कह देती है कि आज फला काम हो गया है और इसका कभी भी मैं अचानक टेस्ट ले सकती हूँ, तो हर स्टूडेंट क्या कोशिश करता है कि बस मैं इसको अभी इसी वक्त याद कर लूँ, अगर 10 मिनट बाद भी टीचर टेस्ट ले तो मुझे पता होना चाहिए। ठीक है, तो अचानक वाली चीज के लिए बंदा हर वक्त अपने आप को तैयार रखता है। कयामत का अचानक इसीलिए कहा कि किसी भी इंसान को खबर नहीं है कि वो कब आएगी,
اچانک آئے گی تو اچانک اپنے لیے اس کی تیاری کر کے رکھنی ہے پہلے سے۔ هو الذی خلقکم من نفس واحدہ، اللہ تو وہ ہے جس نے تمہیں کیا کیا، ایک جان سے، ایک نفس سے پیدا کیا۔ وجعل منها زوجها، پھر ہم نے اس میں سے اس کی بیوی کو بھی بنایا، یعنی زوجہا اس کی بیوی کو، لیسکن الیہا، تاکہ بیوی کیوں بنائی گئی، لیسکن الیہا، تاکہ وہ اس سے سکون حاصل کر سکے بیوی سے۔ فلما تغشاها، فلما تغشاها، تغشاها کا مطلب یہ ہے کہ پھر جب اس نے اس کو ڈھانپ لیا، یعنی مونس نے مذکر کو، مطلب جیسے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت حوا علیہ السلام کو ڈھانک لیا، کیا کہیں گے اس کو، مطلب صحبت اختیار کی، جماع وغیرہ کیا، تو حملت حملا خفیفا، پھر کیا ہوگا، پھر ہم نے وہ جو مونس تھی اس نے کیا کر لیا، حملت حملا خفیفا، اس نے ہلکا سا حمل اٹھا لیا، فمرت بھی، وہ اس کو لے کر پھرتی تھی ادھر سے ادھر، فلما اثقلت، پہلے شروع شروع کے دن کیا ہوتے ہیں حمل کے، بہت ہلکے سے پیٹ کے ساتھ، تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا شروع کے دنوں کے اندر حملن خفیفا، ہلکا پیٹ تھا، وہ اس کو آرام سے لے کر ادھر سے ادھر دوڑ رہی ہے، چل رہی ہے، کچھ نہیں ہو رہا۔ فلما قالت، اب جب وہ بوجھل ہو گئی، بھاری ہو گیا اس کا پیٹ، تو دعوا اللہ ربہما، اس دونوں نے اپنے رب کو پکارا کہ یہ کیا ہو گیا، اب تو بالکل کیا پیٹ بھاری ہو گیا ہے، ولادت کا قریب کا وقت ہے، تو لئن آتیتنا صالحا، اگر آپ نے ہمیں نیک اور صالح اولاد دے دی نا، تو لنکونن من الشاکرین، ہم تو آپ کے شکر گزار ہو جائیں گے، ہم اس بات پر آپ کا شکر ادا کریں گے۔ تو نیک اولاد مانگنا یہ کیا ہے، انبیاء علیہ السلام کی سنت ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے متعلق یہ بھی آتا ہے کہ جب مرد اور عورت آپس میں صحبت کا ارادہ کریں تو اس وقت سب سے پہلے نیت یہی کریں، ٹھیک ہے، سکون حاصل کرنا بھی مقصد ہوتا ہے، لیکن اس وقت یہ نیت کریں کہ اللہ تعالی ہمیں اس صحبت سے کیا دے، اولاد دے، اور وہ اولاد نیک اور صالح ہو۔ اس کے متعلق بہت ساری دعائیں بھی ہیں کہ صحبت سے پہلے پڑھ لینی چاہیے، اپنا جو شوہر ہے وہ بیوی پر پڑھ کر پھونک مار دے اور بیوی شوہر پر پھونک مار دے، تو اس سے کیا ہوتا ہے، نیک اور صالح اولاد ہوتی ہے۔ اور جب مرد اور عورت صحبت کرتے ہیں تو شیطان کی طرف سے اللہ تعالیٰ پردہ کر دیتے ہیں، شیطان ان دونوں کو دیکھ نہیں سکتا، لیکن اگر دعا نہ پڑھی جائے اور نیک نیت کے ساتھ میاں بیوی آپس میں ملاپ نہ کریں تو پھر اس میں شیطان کا اثر بھی آ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس وجہ سے پھر کیا ہوتا ہے، اولاد میں نیک نیتی نہیں ہوتی، اور اولاد تھوڑی سی نافرمان ہو جاتی ہے، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، تو اسی لیے فرمائے کہ دعائیں پڑھ لینی چاہیے ابتدا میں ہی، اور نیت کو اپنا اچھا رکھ لینا چاہیے تاکہ اللہ تعالیٰ شیطان سے اس کی حفاظت کر لیں، ٹھیک ہے، مرد اور عورت دونوں کی، اور اس صحبت سے ملنے والی ان کی اولاد کی بھی۔ اور جتنا وقت وہ حمل کے دوران ہو عورت، اور ان دنوں وہ دونوں، یعنی میاں اور بیوی دونوں کیا کریں، جیسے اللہ تعالیٰ سے حضرت آدم علیہ السلام نے، حضرت حوا نے دعا کی، لئن آتیتنا صالحا، آپ نے اگر ہمیں نیک اولاد دے دی تو ہم آپ کا شکر ادا کرنے والے بن جائیں گے، تو اللہ تعالیٰ سے کیا کرنی ہے، نیک اولاد مانگنی ہے، ان دنوں میں خالص اللہ سے نیک اولاد مانگے، ٹھیک ہے۔ فلما آتاہما صالحا، اب کیا ہوا، اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کو صالح، نیک، تندرست، اچھا خوبصورت بچہ دے دیا، جعلا لہ شرکا، پھر ہم نے کیا کر دیا، پھر دونوں نے، ان دونوں میاں بیوی نے لہو شرکا، اس کے لیے اس کا شریک بنایا، فیما آتاہما، اس میں سے جو اس نے دیا، تو مطلب یہ جو ہم نے پیچھے پڑھا تھا حابیل اور قابیل کے واقعے میں، کہ کس طریقے سے ایک بیٹا ایک بیٹی ایک ساتھ پیدا ہوتی تھی اور پھر ان کا آپس میں جوڑا بنایا جاتا تھا، تو حضرت آدم اور حضرت حوا نے ان کے ساتھ کیا کیا، جعل لہ شرکا فیما آتاہما، جو اللہ تعالیٰ نے انہیں دیا انہی میں سے اس کا جوڑا مقرر کر دیا، مطلب آگے پیچھے کر کے، فتعالی اللہ عما یشرکون، اللہ تعالیٰ تو کیا ہے، بہت ہی بلند ہے اس چیز سے جس سے وہ شرک کرتے ہیں۔ ایشرکون ما لا یخلق شیئا وهم یخلقون، کیا وہ شریک بناتے ہیں اس چیز کا، ما لا یخلق، جو جس کو وہ پیدا نہیں کر سکتے، شیئن کچھ بھی، وہم یخلقون، اور وہ خود پیدا کیے جاتے ہیں، یہ کس کے بارے میں بات ہو رہی ہے، ان بتوں کے متعلق بات ہو رہی ہے، ایشرکون ما لا، کیا تم اس چیز کو شریک ٹھہراتے ہو جو خود کسی چیز کو پیدا نہیں کر سکتے، یعنی یہ بت نہ کسی انسان کو، کسی جانور کو، چرند پرندہ، کوئی چیز یہ بت نہیں بنا سکتے، وہم یخلقون، بلکہ بتوں کو خود بنایا جاتا ہے، تم خود اپنے ہاتھوں سے بناتے ہو، تو کیا تم ایسی چیز کو شریک ٹھہراتے ہو، ولا یستطیعون، اور یہ تو طاقت ہی نہیں رکھتے، لہم نصرا، کسی کی بھی مدد کرنے کی، ولا انفسہم، اور نہ ہی یہ اپنے آپ کی ینصرون، مدد کر سکتے ہیں، جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے متعلق ہے
کہ انہوں نے کیا کر دیا تھا، بتوں کو توڑ پھوڑ دیا تھا، اور پھر آخر میں بڑے بت کو چھوڑ دیا تھا کہ ان سے آ کر یہ لوگ کیا کریں گے، سوال کریں گے بڑے بت سے کہ چھوٹے بتوں کے ساتھ کیا معاملہ ہوا، کہیں اس نے تو ہلاک نہیں کر دیا یہ اور وہ۔ لیکن پھر اس وقت ان لوگوں کو وہ خود عاجز ہو گئے تھے، جب حضرت آدم علیہ السلام نے ان سے کہا، او سوری حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان سے کہا کہ ذرا اپنے بڑے بت سے ہی پوچھ لو، یہ تو زندہ سلامت یہاں کھڑا ہے نا، تو اسی سے پوچھ لو کہ چھوٹوں کے ساتھ کیا ہوا، اس نے کیا کیا، اسی نے ہی قتل کیا یہ اور وہ، کیونکہ تلوار اس کے گلے میں لٹکا دی تھی۔ تو اس وقت انہوں نے کہا کہ یہ تو بول ہی نہیں سکتا، یہ بت تو بول ہی نہیں سکتا، یہ اپنی جگہ سے ہل ہی نہیں سکتا، یہ کیسے ہمیں بتائے گا؟ تو حضرت آدم علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، یہی بات تو میں تمہیں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ بت جو خود بول نہیں سکتا، جو خود اپنی صفائی پیش نہیں کر سکتا، تم اس کے سامنے کیسے جھکتے ہو؟ تو ولا انفسہم ینصرون، یہ تو خود اپنی مدد بھی نہیں کر سکتا، اگر میں جیسے میں نے چھوٹے بتوں کو توڑ دیا ہے، تو اگر یہ اپنی مدد کر سکتے تو مجھ سے بچا لیتے اپنے آپ کو، یا پھر یہ کہ یہ بڑا، اگر بڑا زیادہ طاقت والا ہے تو یہی اپنے چھوٹوں کو مجھ سے بچوا لیتا، لیکن نہیں بچایا ہوا، ان تدعوہم الی الہدی، اور اگر تم انہیں ہدایت کی طرف بلاؤ گے تو لا یتبعوکم، وہ کیا کریں گے، تمہاری پیروی نہیں کریں گے۔ مطلب یہ جو بت کی عبادت کرنے والے ہیں، بتوں کو ماننے والے ہیں، یا آپ کی عبادت یا آپ کی پیروی نہیں کریں گے، سواء علیکم، برابر ہے ان پر کہ اطعتموہم، کہ آپ ان کو دعوت دو، انہیں بلاؤ اللہ کی طرف، ام انتم صامتون، یا پھر یہ کہ آپ خاموش ہو جاؤ۔ یعنی آپ اگر ان کی طرف سے کیا ہو جاتے ہیں، بالکل بے پرواہ ہو جاتے ہیں، خاموش ہو جاتے ہیں، تو بھی کوئی مسئلہ نہیں، کیونکہ یہ تو ہدایت پر آنے والے نہیں، اور اگر آپ ان کے اوپر دن رات چیخ چیخ کر ان کو بتاتے رہو، تب بھی یہ کیا ہے، ہدایت کی طرف نہیں آئیں گے۔ انہوں نے کیا کر لیا ہے، اپنے آپ کے لیے یہ چیز تجویز کر لی ہے۔ ان الذین تدعون من دون اللہ، بے شک وہ لوگ جو اللہ کے علاوہ کو پکارتے ہیں، ان الذین، بے شک وہ لوگ، تدعون من دون اللہ، جن کو تم اللہ کے علاوہ کو پکارتے ہو، عباد، وہ تو بندے ہیں، امثالکم، تمہاری ہی طرح کے بندے ہیں، یعنی جیسے تم اللہ کی مخلوق ہو، یہ بت بھی اللہ کی مخلوق ہے، اسی نے تو مٹی بنائی جس سے تم نے یہ بت بنا لیا، فدعوہم، بس تم ان کو پکارو، فلیستجیبوا لکم، پھر انہیں چاہیے کہ وہ تمہیں جواب بھی دے، ٹھیک ہے؟ اگر تم انہیں بت مانتے ہو، اگر تم انہیں خدا مانتے ہو، شریک مانتے ہو، تو پھر ان کو جب تم پکارتے ہو نا، تو ان کو کہو وہ تمہیں جواب بھی تو دیں، ان کن تم صادقین، اگر تم سچے ہو۔ الہم ارجل یمشون بیہا، اب ان سے کچھ سوالات ہو رہے ہیں ان بتوں کے متعلق، الہم، کیا ان کے لیے ارجل، پاؤں ہیں، یمشون بیہا، جسے وہ چلیں، یعنی ان کے پاؤں ہیں کہ وہ چلتے ہوں اس پاؤں سے، الہم ام لہم ایدی یبطشون بیہا، یا ان کے پاس ہاتھ ہیں کہ وہ اس سے پکڑ سکیں، ان ہاتھ سے کوئی چیز لے سکیں، پکڑ سکیں، ام لہم اعین یبصرون بیہا، یا ان کے پاس آنکھیں ہیں کہ وہ دیکھ سکتے ہوں، ام لہم آذان، یا ان کے پاس کان ہیں، یسمعون بیہا، جس سے وہ سن سکتے ہوں جب تم انہیں پکارو، یا جب تم انہیں ان کی پوجا کرنے جاتے ہو، ان کو کھلاتے پلاتے ہو، تو وہ پلیٹ، وہ چیز تمہارے ہاتھ سے لے سکتے ہیں؟ قل ادعوا شرکاءکم، آپ کہہ دیجئے لاؤ بلاؤ اپنے شرکا کو، ثم کیدونی فلا تنظرون، پھر تم کیا کرو، پھر تم تدبیر کرو میرے خلاف، فلا تنظرون، بس تم مجھے مہلت نہ دو اس چیز کے بارے میں۔ یہ کیا ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے متعلق ان سے سوالات کیے گئے، ان سے پوچھا گیا، پھر ان سے کہا کہ جاؤ اب تم میرے خلاف کیا کرو، تدبیریں کرو، اب تم مجھے مہلت نہ دو، اور ایسے ہی ہوا، ایسے ہی ہوا، انہوں نے حضرت آدم علیہ سوری حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کیا کیا، آگ میں ڈالنے کا فوراً سے منصوبہ بنا لیا۔ ان ولی اللہ الذی، بے شک اللہ ہی میرا دوست ہے، میرا کارساز ہے، میرا مددگار ہے، الذی نزل الکتاب، جس نے کتاب کو نازل کیا، اور وہ یتولی الصالحین، اور وہ نیک لوگوں کا کارساز ہے، مددگار ہے، والذین تدعون من دونہ، اور وہ لوگ جن کو تم اللہ کے علاوہ کو پکارتے ہو، لا یستطیعون نصرکم، وہ تو تمہاری مدد کی طاقت ہی نہیں رکھتے، تمہاری تو مدد کر ہی نہیں سکتے، ولا انفسہم ینصرون، اور وہ اپنے آپ کی بھی مدد نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے؟ یعنی میرا مددگار کون ہے، اللہ ہے، لیکن تمہارا تو مددگار یہ ہے ہی نہیں جس کو تم پکار کر اپنا وقت ضائع کر رہے ہو، وَإِن تَدْعُوهُمْ إِلَى الْهُدَى، اور اگر تم انہیں بلاؤ ہدایت کی طرف، لا يسمعوا، وہ سنیں گے ہی نہیں، وہ بہرے بن جائیں گے کہ ان کو کس کی طرف بلایا جا رہا ہے، ہدایت کی طرف بلایا جا رہا ہے، وَتَرَاهُمْ يَنظُرُونَ إِلَيْكَ، اور آپ ان کو دیکھیں گے کہ وہ ينظرون إِلَيْكَ، وہ آپ کی طرف دیکھ رہے ہوں گے، وَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ، حالانکہ وہ دیکھ نہیں رہے ہوں گے، مطلب یہ ہے کہ انسان سامنے سامنے آنکھیں کھول کے آپ کو دیکھ رہے ہیں جب آپ اس سے بات کر رہے ہیں، لیکن حقیقت میں وہ بند ہے، اس کی آنکھیں بند ہے، اس کو ہدایت نظر نہیں آ رہی سامنے، خُذِ الْعَفْوَ، آپ ان کے ساتھ کیا کریں، آپ ان سے درگزر کریں، وَأْمُرْ بِالْعُرْفِ، بس نیکی کا حکم دے دیں، وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ، اور جو جاہل لوگ ہیں، جو بات سمجھتے نہیں ہیں، ان سے آپ اعراض کر لیں، ان سے دوری اختیار کر لیں، وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ، اور اگر کیا ہو جائے،
اگر آپ کو شیطان ابھار دے، یعنی کسی بھی کیا کہتے ہیں برائی کی طرف شیطان وسوسہ ڈالے، خیالات ڈالے، کوئی برائی کا ارادہ دل میں ڈال دے کہ اب یہ گناہ کرو، یہ کرو، تو آپ کیا کرو؟ نزغن، کوئی بھی وسوسہ آپ کے شیطان ڈالے تو فاستعذ باللہ، اللہ کی پناہ مانگ لو، ٹھیک ہے؟ اللہ سے پناہ مانگ لو اس چیز کی کہ اللہ میں آپ سے پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود کی، کہ آپ مجھے اس سے کیا کر لیں؟ بچا لیں، یہ جو وسوسے میرے دماغ میں ڈال رہا ہے اس سے آپ مجھے محفوظ کر لیں، ٹھیک ہے؟ انہ سمیع علیم، اس لیے کہ وہ تو سننے والا اور جاننے والا ہے، اسے پتا ہے کہ یہ سارے وسوسے کون ڈال رہے ہیں؟ شیطان ڈال رہا ہے، اسے معلوم ہے، اور وہ سن رہا ہے ساری بات۔ جب آپ اس کو بتاؤ گے تو وہ کیا کرے گا؟ آپ کو اپنی پناہ میں لے لے گا اور شیطان سے آپ کو دور کر دے گا۔ ان الذین اتقوا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے تقوی اختیار کیا، اذا مسہم طائف من الشیطان، جب بھی کیا ہوتا ہے ان کو شیطان میں سے کوئی شیطان کی طرف سے کوئی طائفون برا خیال ان کو جب چھو لیتا ہے نا، تو وہ کیا کرتے ہیں؟ تذکروا، تو وہ کیا کرتے ہیں؟ ایک دم سے چونک جاتے ہیں، فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ، اور اس لیے کہ وہ کیا کرتے ہیں؟ دیکھنے والے ہوتے ہیں، ان کو فوراً سمجھ میں آ جاتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو وقتاً فوقتاً اس کی تعلیم دی ہے کہ جب بھی کیا ہو، تمہارے دل و دماغ میں کوئی وسوسہ آئے، برائی کا خدشہ ہو، تو تمہیں کون کر رہا ہے؟ وہ شیطان تمہیں کچوکا لگا رہا ہے، تو تم کیا کرو؟ اپنے آپ کو بچاؤ، اس سے حفاظت کرو۔ تو تذکروا فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ، وہ فوراً سے چونک کر اس چیز سے کیا ہو جاتے ہیں؟ دور ہو جاتے ہیں۔ وَإِخْوَانُهُمْ يَمُدُّونَهُمْ، اور ان کے جو بھائی ہوتے ہیں، یمدونہم، وہ ان کو کیا کرتے ہیں؟ کھینچ لیتے ہیں، فی الغی، گمراہی کے اندر، ٹھیک ہے؟ ایک تو وہ ہے جو کیا کرتے ہیں؟ اللہ کی بات کو، شیطان کی بات کو وسوسہ سمجھ کر کیا کرتے ہیں؟ فاستعیذ باللہ، اللہ سے پناہ مانگتے ہیں، اور دوسرے وہ ہیں جو پناہ نہیں مانگتے، شیطان کی پیروی کرنے میں لگ جاتے ہیں، تو پھر وہ کیا کرتے ہیں؟ یمدونہم فی الغی، اس کو اپنی گمراہی میں کھینچ کر لے آتے ہیں، یہ شیطان پکڑ پکڑ کر کے، آؤ یہ گناہ کرو، یہ نافرمانی کرو، تم لا یقصرون، پھر وہ اس میں کوئی کمی نہیں کرتا، ان میں وہ شیاطین کیا کرتے ہیں؟ ان کو کھینچ کر گناہ کی طرف لے کر آ جاتے ہیں۔ وَإِذَا لَمْ تَأْتِيهِمْ بِآيَةٍ، اور جب ان کے پاس کیا جاتی ہے؟ کوئی نشانی آ جاتی ہے، آپ ان کے پاس کوئی نشانی لے کر جاتے ہیں، تو قالوا، وہ کہتے ہیں، لَوْ لَجْتَبَيْتَهَا، کہ یہ تو آپ نے خود تو نہیں بنا لی یہ بات، قل، آپ کہہ دیجئے، انما اتبع، بے شک میں تو اس بات کی پیروی کرتا ہوں، ما یوحى الی من ربی، جو میرے رب کی طرف سے مجھے وحی کی جاتی ہے، میں تو صرف وہی بات مانتا ہوں اور وہی تمہیں بتاتا ہوں۔ ھذا بصائر من ربکم، یہ کیا ہے؟ تمہارے رب کی طرف سے واضح اور روشن دلیل ہے اس بات کی، وہدی رحمت لقوم یؤمنون، اور یہ تو ہدایت اور رحمت ہے اس قوم کے لیے جو ایمان رکھتی ہے، ایمان رکھنے والوں کے لیے ہی یہ بات کیا ہے؟ ہدایت اور رحمت کا سبب بنے گی، اور جو کیا کرتے ہیں؟ اللہ کی نافرمانی پر آتے ہیں، ان کے لیے تو اس کے اندر کوئی ہدایت، کوئی رحمت نہیں ہے۔ اس کے بعد وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ، یہاں پر کیا ہے؟ یہ عام روٹین کی بھی بات ہے کہ جب آپ کے سامنے قرآن پڑھا جا رہا ہو، کہیں پر قرآن ریکارڈنگ چل رہی ہو، کچھ بھی ہو، تو آپ کو اس کو سننا چاہیے، فَاسْتَمِعُوا لَهُ، اس کو غور سے سنو، اور وَأَنصِتُوا، خاموشی کے ساتھ سنو، اس وقت قرآن کے دوران بات نہیں کرنی، کوئی آپ کو قرآن سنا رہا ہے اس سے باتوں میں نہیں لگنا، اسی طریقے سے کیا کہتے ہیں؟ فاستمعوا له، اس کو خاموشی سے سننا بھی ہے، قرآن کے ایک ایک لفظ کو، ایک ایک آیت کو واضح سننا ہے، اس کے اندر یہ تو عام روٹین کی بات ہے۔ اور اسی طریقے سے اگر نماز کے اندر جیسے امام ہے وہ نماز کے اندر تلاوت کر رہا ہے، تو اس کے بعد آپ کے لیے کیا ہے؟ خاموشی ہے، آپ نے اپنی نماز کے اندر پھر تلاوت نہیں کرنی شروع کر دینی، آپ کے لیے پھر کیا ہے؟ آپ خاموشی سے اسی امام کی تلاوت سنیں اور اسی کے مطابق نماز پڑھیں۔ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ، اور جب قرآن تلاوت کیا جاتا ہو، پڑھا جا رہا ہو، فَاسْتَمِعُوا لَهُ، اس کو سنو غور سے، وَأَنصِتُوا، اور اس کو اور خاموشی اختیار کرو، لعلکم ترحمون، تاکہ تم پر رحم کیا جائے، وَاذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ، اور تم اپنے رب کو اپنے دل میں یاد کرو۔ اپنے دل میں یاد کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک تو ہم اللہ تعالیٰ کو زور زور سے پکارتے ہیں، زور سے دعائیں کرتے ہیں، اور یہ دعائیں پڑھتے ہیں، تو ایک تو وہ بلند آواز سے پکارنا ہے، ٹھیک ہے، لیکن زیادہ فضیلت کس چیز کی ہے؟ فی نفسی کا، اپنے دل میں اللہ کو یاد کرنا، آپ کا دل ہر وقت اللہ تعالیٰ کی یاد میں مشغول ہو، اور اس کے اندر جب آپ دل میں پکارتے ہیں نا، تو اس کے اندر عاجزی بھی ہوتی ہے، انکساری بھی ہوتی ہے، اللہ سے خوف بھی ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ سے امید بھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ اسی لیے فرمایا وَاذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ، اپنے دل میں اللہ کو یاد کرو، تضرعا، اس سے عاجزی بھی اختیار کرو، وخیفہ، اور اس سے ڈرو بھی، ڈرتے ہوئے بھی، ودون الجہر من القول، اور بلند آواز سے نہ کرو، بالغدو والآصال، صبح کے وقت بھی اور شام کے وقت بھی۔ یہ صبح اور شام کا کیا مقصد ہے؟ مطلب یہ ہے کہ جو صبح اور شام میں جب تم اللہ تعالیٰ کو پکارو، تو اس وقت بالغدو والآصال،
अल्लाह ताला को क्या करना है, दूनल जहरी मिनल कौली, बुलंद आवाज से ना पुकारो, वला तकुम मिनल गाफिलीन, और तुम गाफिल लोगों में से मत बन जाओ। यानी अल्लाह ताला तुम्हें जो हुक्म दे रहा है उसको मानो, और अल्लाह को याद करो तो बिल्कुल खामोशी के साथ और अपने दिल के अंदर, और उससे तज़र्रुअन व खीफा, खौफ और उम्मीद रखते हुए भी। इन्नल्लज़ीना इंद रब्बिका, बेशक वो लोग जो क्या है, आपके रब के पास हैं, ला यस्तकबिरूना अन इबादतिही, वो उसकी इबादत से तकब्बुर नहीं करते। कौन से लोग हैं वो जो तकब्बुर नहीं करते, कौन है वो, कौन सी कौम है? वो है फरिश्ते, जिनको अल्लाह ताला ने अज़ल से लेकर अब तक अपनी इबादत के अंदर मशगूल कर रखा है ना। वो इबादत में लगे हुए हैं, हर वक्त इबादत कर रहे हैं, लेकिन ला यस्तकबिरून, तकब्बुर नहीं करते। इतनी ज्यादा इबादत के बावजूद भी उनके दिल में रियाकारी नहीं आती, उनके दिलों में फख्र नहीं महसूस होता कि हम तो इतना पढ़ने वाले हैं, इतनी इबादत करने वाले हैं। वह युसब्बिहूनहू, और वो उसकी तस्बीह भी बयान करते हैं, वलहू यसजुदून, और वो उसी को सजदा करते रहते हैं। ये फरिश्तों के मुतालिक है कि अल्लाह ताला ने उनकी इबादत का तरीका बताया कि वो क्या करते हैं, इबादत करते हैं, लेकिन उसमें गुरूर और तकब्बुर नहीं होता, इसलिए कि वो क्या करते हैं, ज़ाहिरी तौर पर ज़ोर ज़ोर से पुकार पुकार कर नहीं करते, बल्कि अल्लाह ताला से खौफ के साथ, उम्मीद के साथ और तज़र्रुअन, आजिज़ी के साथ करते हैं, तकब्बुर नहीं करते, और खामोशी से यानी दिल के अंदर इबादत करते हैं। वलहू यसजुदून, और उसको क्या करते रहते हैं, सजदा भी करते रहते हैं। और ये इसके मुतालिक हदीस में आता है कि इतने फरिश्ते हैं आसमान और जमीन, आसमान में, सातों आसमानों पर, कि वो क्या अजल से लेकर अभी कयामत तक क्या करते हैं, हर लम्हा वहां पर फरिश्ते सजदा कर रहे हैं। और जो एक बार फरिश्ते की पूरी जमात और फरिश्ते जो सजदा करते हैं, उनमें से दरमियान में इतनी भी जगह नहीं बचती जिनमें से एक पाँव भी रखा जाए, मतलब एक पैर बराबर भी जगह नहीं बचती, इतने ज्यादा फरिश्तों की तादाद है। और एक दफा जो फरिश्ते सजदा कर लेते हैं, कयामत तक उनकी दोबारा बारी ही नहीं आती, बाकी दूसरे वक्त में दूसरा सजदा करते हैं। तो एक एक सजदा हर फरिश्ता कर रहा है, और इतने फरिश्ते हैं कि कयामत तक कभी किसी फरिश्ते की दोबारा दोबारा बारी ही नहीं आती। तो ये अल्लाह ताला ने इंसान को क्या किया है, इंसान को एक तालीम दी है कि तुम इबादत तो करो, अल्लाह ताला की हम्दो सना तो करो, जिक्र करो, लेकिन उसमें तकब्बुर नहीं होना चाहिए। तुमने अल्लाह की इबादत करनी है, नमाज पढ़नी है। और यही हमारे उलमा कहते हैं, हमारे उस्ताद जी थे, हमें पढ़ाते थे, वो कहते थे कि अगर तुमने नमाज शुरू की है, ठीक है, और नमाज शुरू करके तुम्हें दिल में एक बार ये ख्याल आ गया, वाह जी मैं तो नमाज पढ़ रही हूँ, मैं तो अल्लाह ताला के बहुत ही करीब हूँ, मेरे जो फला बहन है, फला भाई है, शोहर है, बच्चे हैं, जो भी हैं, इनमें से कोई ये क्या है, ये नमाज नहीं पढ़ रहा, तो ये क्या हो गया, तकब्बुर पैदा हो गया तुम्हारे अंदर कि मैं इबादत कर रही हूँ और कोई नहीं कर रहा। तो हर एक के जिम्मे अपनी अपनी जान है ना, अपनी नफ्स का खुद ही उसने बदला देना है, खुद ही हिसाब किताब करना है, तो आपने अपने नफ्स का करना है। तो अगर दिल के अंदर ये ख्याल पैदा हो जाए, ठीक है, तो आपने उस नमाज को क्या करना है, कहते थे कि पूरा करो, लेकिन उस नमाज को दोबारा दोहराओ, ठीक है। अब ये फर्ज नमाज के अंदर तो नहीं हो सकता, फर्ज तो एक दफा फर्ज होती है, ठीक है, लेकिन जो नवाफिल हैं, जो सुन्नतें हैं, उसके अंदर अपनी अपनी ये आदत बनाई जाए कि मैं नमाज शुरू कर रही हूँ, अगर इन 2 रकात के अंदर, इन 4 रकात के अंदर एक लम्हे के लिए भी मेरे दिल में ये ख्याल आया, तकब्बुर पैदा हुआ अपनी इस इबादत पर, अपने इस काम पर, तो मैं क्या करूंगी, इसको दोबारा लौटाऊंगी, उसको दोबारा लौटाएं। इस तरीके से क्या हो जाएगा, आदत बन जाएगी, आहिस्ता आहिस्ता, कि नहीं तकब्बुर नहीं लाना, दिलो दिमाग में नहीं लाना। फिर भी अगर कभी ऐसा हो जाता है, इंसान तो खता का पुतला है, अनजाने में भी अगर हो जाता है, तो फिर तो वो अल्लाह के यहाँ क्या है, मुआफ है। लेकिन जानबूझकर अपने दिल में ये तकब्बुर वाली कैफियत पैदा नहीं करनी, क्योंकि फिर जो तकब्बुर है ना, तकब्बुर की वजह से ही तो शैतान गया ना, मरदूद करार हुआ है, ठीक है। तो अगर तकब्बुर पैदा हो गया, तो एक तो वो अमल जाया, ठीक है, वो कबूल होगा ही नहीं, नामा एमाल में लिखने की उसको जरूरत ही नहीं, बिल्कुल जाया, खत्म, जैसे कुछ हुआ ही नहीं। और दूसरा ये कि उस अमल की वजह से जिसमें तकब्बुर हुआ, अल्लाह ताला फिर उस अमल से महरूम कर देते हैं इंसान को, ठीक है। ठीक है, अगर हम दोबारा दूसरे वक्त में हमें नमाज पढ़ने की तौफीक मिल भी गई है, लेकिन उसके अंदर आपको वो सुकून, खुशू खुजू वो महसूस नहीं होगा, क्यों, क्योंकि वो तो तकब्बुर वाली नमाज थी ना, ठीक है। तो ये चीज होती है, अपने आप को तकब्बुर से बचाना है। अपने किसी भी अमल पर, जब भी कोई अमल हो जाए,
हमारे उस्ताद जी कहते थे कोई भी काम करो, नेक काम करो, यहाँ तक कि नमाज भी पढ़ो ना, तो उसके बाद भी 3 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह कहा करो। क्यों? क्योंकि हमें नहीं पता कि इस नेक अमल के अंदर कहीं हमारी कोई रियाकारी तो शामिल नहीं हो गई, कहीं दिल में गुरूर तो नहीं आ गया कि मैंने इबादत की है, कहीं कोई गलती तो नहीं हो गई कि उस गलती की वजह से ये इबादत ही कबूल ना हो। तो फौरन से अल्लाह ताला से अस्तगफार करो। कुरान पढ़ रहे हो, तिलावत कर रहे हो, वो कुरान बंद किया तो उसके बाद 3 मरतबा अस्तगफार करो कि अल्लाह ताला इस कुरान की तिलावत के दौरान मुझसे जो गलती हुई, जो कमी पेशी हुई, उस पर मैं आपसे माफ़ी चाहती हूँ। और साथ ही साथ अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने मुझे तौफीक दी, मैंने ये पढ़ा, मैंने ये सुना, मैंने ये समझा। तो इस पर अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा करते रहें ताकि अल्लाह ताला हमें दोबारा उसका मौका दे। इसलिए कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, मेरी जिस नेमत पर भी तुम शुक्र अदा करोगे ला अजीदन्नकुम, तो मैं उसे बढ़ा दूंगा। और ऐसा ही होता है, अगर आपने 2 रकात नमाज पढ़ी, आपने मामूल बना लिया कि रोजाना मैं क्या करूंगी, 2 रकात नमाज पढ़ूंगी, इस नियत से कि पूरे दिन में मुझसे जो भी गलती हो गई, जो भी गुनाह हो गया, उसके उसके लिए, तो क्या होगा, उसके बाद आपने अल्लाह ताला से शुक्र अदा किया, अल्लाह तेरा शुक्र, तूने मुझे 2 रकात नमाज पढ़ने की तौफीक दे दी, क्योंकि मैं तो पढ़ने वाली नहीं थी, मुझसे तो नहीं पढ़ी जाती। जाहिर है हमारे पास, हम इंसान है ना, इंसानों के तो इतने काम है, दुनियावी, माशरती, हर तरह के काम देखने होते हैं, घरेलू काम देखने होते हैं, फैमिली को देखना होता है, तो हमसे नहीं होती। अगर हम खुद से करते तो हमसे कभी भी ना होता, ये काम कर लूँ, वो काम कर लूँ, नमाज नहीं हो पाती। लेकिन अल्लाह ने तौफीक दी, पढ़ा पढ़ा दिया, वो 2 रकात हमें पढ़वा दी, तो अब उस पर शुक्र अदा करना है अल्लाह ताला का। तो आप यकीन करें, 2 दिन नहीं गुजरेंगे, अल्लाह ताला आपको मजीद वक्त निकाल कर देगा आपके कामों में से, कि आपकी नमाज में मजीद टाइम मिलेगा आपको। आप आपका दिल चाहेगा कि 2 रकात ही क्यों, 2 और पढ़ लेती हूँ अल्लाह ताला के लिए, फिर आहिस्ता आहिस्ता 2 और पढ़ लेती हूँ, फिर 2 और पढ़ लेती हूँ। ये क्या होता है, जब नवाफिल की तौफीक होती है, तो फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, लो जी, इस बंदे को तो मैंने क्या सिर्फ एक बार 2 रकात पढ़ने की तौफीक दी थी, इसने मेरा इतना शुक्र अदा किया, मैं खुश हो गया इससे, और मैंने इसको क्या कर दिया, आगे पढ़ने की तौफीक दी। तो क्यों ना मैं इसे तहज्जुद का ही आदी बना दूं, तहज्जुद भी तो एक नफिल इबादत है ना। तो मैं इसको तहज्जुद का, आहिस्ता आहिस्ता आपकी नमाज के अंदर क्या हो जाएगी, एक वो कहते हैं ना, शौक पैदा, रगबत पैदा होना शुरू हो जाएगी कि मैं करूं, मैं करूं। ठीक है। फिर अगर वो काम छूट भी गया किसी एक दिन, किसी वजह से नींद आ गई, कुछ भी हो गया, मसरूफियत हो गई, तो तबीयत बेचैन होने लगेगी कि आज क्यों मुझसे नमाज नहीं पढ़ी गई, आज मैंने वो 2 रकात क्यों नहीं पढ़ी जो मैंने मामूल बनाया था। या फिर ये कुरान का कोई सोच लिया कि आज रोजाना एक पारा पढ़ूंगी, आधा पारा पढ़ूंगी, तो आज मैंने क्यों नहीं पढ़ा। तो अल्लाह ताला दूसरे दिन आपको डबल तौफीक देंगे। आपको अफसोस, दिल में एक अफसोस होगा कि मेरी आज की चीज ये जो मैंने मामूल बनाया था वो छूट गई, तो अल्लाह ताला आपको दोबारा करने की तौफीक भी देंगे। ठीक है। तो ये क्या होता है, ला इन शकरतुम ला अजीदन्नकुम, शुक्र करोगे तो। लेकिन अगर 2 रकात नमाज पढ़ ली और दिल में ये ख्याल है, वाह जी, आज तो मैंने 2 रकात पढ़ी हैं, आज तो मैं बड़ी नेक बन गई, मैंने तो फर्ज नमाजों के अलावा ना आज 2 रकात नफिल भी पढ़ी हैं, और फिर हम क्या कर रहे हैं, 2 4 लोगों को भी बता रहे हैं, तुम्हें पता है आज मैंने नफिल पढ़ी, आज मैंने तहज्जुद पढ़ी, आज मैंने पता है कुरान के 2 सफ़े ज्यादा पढ़ लिए। तो उससे क्या होता है, अल्लाह ताला कहते हैं, लो तुमने लोगों को बताने के लिए पढ़ा था, लोगों को दिखाने के लिए पढ़ा था, जाओ फिर तुम लोगों को ही बताओ, मैं तो तुम्हें अब दोबारा तौफीक ही नहीं देने वाला पढ़ने के लिए। फिर जब वो तौफीक छिन जाती है ना, तो आप यकीन करें, फिर इंसान गुमराह ही होता है। क्यों? क्योंकि जब अल्लाह ने तौफीक छीन ली, तो इंसान दिन रात अपना सारा जोर लगा ले, तब भी वो अमल नहीं कर सकता। तौफीक किसकी तरफ से है, वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह, तौफीक किसकी तरफ से, अल्लाह की तरफ से है। तो इसमें क्या करना है, ला यस्तकबिरूना अन इबादती, किसी भी इबादत के अंदर तकब्बुर नहीं आने देना। अगर आता है तो फौरन फौरन क्या करें, उस पर अपनी पकड़ करें कि मैंने इस पर तकब्बुर ही क्यों किया, मेरा थोड़ी ना कोई कमाल है, मैंने थोड़ी ना पढ़ी है, अल्लाह ताला ने पढ़वाई है। ठीक है। तो अल्लाह ताला तौफीक दे, हम सब की नियतों को इखलास के साथ मोड़ दें। आमीन सुम्मा आमीन। यहाँ पर हमारी सूरत मुकम्मल हो गई, आराफ। इंशाल्लाह कल हम शुरू करेंगे सूरतुल अनफाल, जिसके अंदर जंगों का तस्करा इब्तदा से ही है, माल गनीमत वगैरह का तस्करा इंशाल्लाह कल पढ़ेंगे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।